अमेरिका अपनी पसंद के इंस्टीट्यूट से अपनी पसंद की चीज़ें करने का मौका मिला। रिस्क मैनेजमेंट जैसे शाहिद शफी साहब ने क्या, तो हमने उस वक्त कर रहे थे काम, तो देखा कि कौन दुनिया में रिस्क मैनेजमेंट में गुरु है, तो पता चला कि रिस्क मैनेजमेंट का फ्रेमवर्क ही दुनिया में सबसे पहले ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड ने किया है। तो वी गॉट अ चांस कि ऑस्ट्रेलियन नेशनल यूनिवर्सिटी से वो कर लें। फिर नॉलेज मैनेजमेंट में एक असाइनमेंट मिली, तो मैंने कहा कि जी ये तो असल में काम नॉलेज मैनेजमेंट का है, तो हमारे पास तो ऐसा कोई यूनिवर्सिटी ऐसा कोई पैकेज आ रही था, में जाने का थोड़ा सा मौका मिल गया। तो वापस आए तो एहसास हुआ कि वो जो है ना, जहालत के अपने फायदे होते हैं, और इल्म का जो है ना, अगर आपको कुछ चीज़ें समझ आना शुरू हो जाए तो उसके अपने एक तकब्बुर भी होता है, और प्लस अल्लाह माफ़ करे ये भी होता है कि यार ये तो पूछ होगी कि भाई तू फिर इस्तेमाल कितने कीता। सो फिर अल्लाह ताला से दुआ की कि या अल्लाह ये कहीं इस्तेमाल हो, और प्रेफरेबली किसी मुसलमान मुल्क में इस्तेमाल हो जाए तो अच्छा है, बाकी फिर कहीं पे भी हो जाए। तो आई क्विटेड, मलेशियन गवर्नमेंट हायर्ड मी एज अ कंसल्टेंट, फिर मुझे इजिप्ट गवर्नमेंट हायर्ड मी एज कंसल्टेंट। मैंने कोई 8-10 वेस्ट अफ्रीकन मुल्कों में काम किया है, मिडिल ईस्ट में किया है, और आजकल मेरा कह लें कि good 60% of the time I spend in two places: Malaysia in Ministry of Finance as a consultant, and in Suez Canal project of Egypt. So this is what I am, freelance consultant उस किस्म का हूँ, जो कुछ चीज़ें ये थोड़ी बहुत के पैसे से सीखी थी हो रही हैं या इस्तेमाल नहीं होती थी। तो दिस इज व्हाट इट इज। मैं एक कंपनी का, मैं जिसका नाम अभी नहीं बताऊंगा, उसका चीफ नॉलेज ऑफिसर भी हूँ, एंड उसके फुटस्टेप्स हैं इन 100+ कंट्रीज। तो उस हिसाब से अबाउट 250 पीपल रिपोर्ट टू मी वर्ल्ड वाइड। उसमें भी एक किस्म का मैं उनका स्ट्रेटजी सेटिंग टीम में हूँ, बस मेरा काम लिया हुआ है। इरफान साहब मैं शुरू इससे कर इरफान साहब एक सेकंड इंटरप्ट कर रहा हूँ। ये जिन का माइक ऑन है ना, वो काइंडली म्यूट कर दें, थोड़ी डिस्टरबेंस हो रही है। और इन केस अगर ये डिस्कनेक्ट होगी तो हम इसको दोबारा मैं कनेक्ट कर दूंगा। सब पार्टिसिपेंट मौजूद रहें, ये 40 मिनट की कोई लिमिटेशन होती है, इन केस ऐसा हुआ तो फिर मैं दोबारा वो करूँगा। चलें इरफान साहब प्लीज गो अहेड। जी, तो फॉर्मली हम शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वत्तीनि वज़्ज़ैतून वतूरि सीनीन वहाज़ल बलदिल अमीन, लक़द ख़लक़नल इंसाना फ़ी अहसनि तक़वीम, सुम्मा रददनाहु अस्फ़ला साफ़िलीन, इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सॉलिहाति फ़लहुम अज्रुन ग़ैरु ममनून, फ़मा युकज़्ज़िबुका बअदु बिद्दीन, अलैहिस्सल्लाहु बिअहकमिल हाकिमीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। आउटलाइंस ये हैं कि हम बुनियादी कुछ चीज़ों का इयादा करेंगे, क्योंकि इन एथिक्स में जब हम एथिक्स की बात कर रहे हैं तो ये एक किस्म की हमारा अपना इंट्रोस्पेक्शन है एज रिस्पॉन्सिबल पीपल, हाउ वी शुड बिहेव। कोई ये ऐसी चीज़ें नहीं है जो मैंने आपको नई बतानी है, लेकिन ऐसे मौक़ों पे ये अंदर झांकने का एक होता है, और ज़िंदगी में पॉज और रिफ्लेक्ट करने का जो टाइम होता है, that is extremely important, so we should value this time that you have taken out of your office and family. तो दूसरा ये कि हमने ज़ाहिर है एक ऑफिस में या फैमिली में मिल के काम करना होता है, तो उसके बुनियादी इश्यूज़ क्या हैं। मुझे चूँकि 30-35 मुल्कों में जाने का बड़ा फ्रीक्वेंटली मौका मिलता है, मैं फ्रीक्वेंट ट्रैवलर, तो दूसरे कल्चर से जो चीज़ें कुछ मैंने सीखी वो मैं आपको बताऊँगा। सेल्फ पे काम करने की सख्त ज़रूरत है। ये सारी चीज़ें फिर इंग्रेडिएंट्स से ओवरऑल फ्रेमवर्क क्या बनता है, जिस पे जो हमारे जहन में होना चाहिए, जो हम खुद भी करें और पास ऑन अपने बच्चों को करें, और हाउ डू वी ट्रांसलेट इट टू माय डेली लाइफ। तो मेजर टेक अवेज क्या हैं, तो ये मैंने आउटलाइन बनाए हैं, और ये मैं कोई सोचे समझे नहीं है। परसों जब शायद शफी साहब साहब ने कहा, तो दैट इज़ हाउ आई वेंट। और मैंने यहाँ से सोचा कि पहले कोई चंद मिनट, मे बी 2-3 मिनट्स, आपसे पूछते हैं कि आप अपने किसी कॉलीग या फ्रेंड के बारे में सोचें आंखें बंद करके, जो अब आपके साथ काम नहीं कर रहा या रही, और वो रिटायर हो चुके हैं या वो छोड़ चुके हैं, और आप really आपको लगा the time spent
with शख्सी क्या बात थी. तो मैं इस वक्त अपना माइक म्यूट कर रहा हूँ and I give you 1 minute to just think and फिर आप अपने अपने माइक ऑन करके उन बंदों का नाम बताने की जरूरत नहीं है, ट्रेट बताएं कि उसमें ऐसी क्या चीज थी कि आपको वो बंदा इरफान साहब जी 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 आधा सेकंड आधा मिनट रह गया. ओके ऑलराइट. So for the next 2-3 minutes anybody can just jump in और बताएं कि जी एक साहब थे या साहिबा थी, ये चीज ये क्वालिटी उनमें थी which we really cherish. मैं शुरू करता हूँ. कुछ ऐसे हमारे वो ऑफिसर्स रिटायर्ड who are very bold, और एक ऐसा भी मैंने वो देखा है जो अगर उनसे कोई गलती हो जाती थी तो वो तस्लीम कर लेते थे. तो ये जो एडमिशन है ना किसी चीज का, ये एक बड़ी अहम चीज है जो कि आजकल लोगों में नहीं होता. तो ये एडमिशन ऑफ वंस गिल्ट जो भी है, तो ये मैं इसे एक अच्छा ट्रेड समझता हूँ. जी एनीवन एल्स, आप सिर्फ उनकी कोई ऐसी खूबी बताएं जो आपको याद आती है और आपने बाकी कीप दैट रियल पर्सन इन माइंड. जी अस्सलाम वालेकुम सर. मैनेजर डिजाइन पीपी कमरुन्नी साहब बात कर रही हूँ. पहले तो सर बहुत शुक्रिया, आपको सुन के अच्छा लगा, आपका इंट्रोडक्शन सुना. मैं अपना एक एक्सपीरियंस शेयर करूंगी. मेरे कुलीग शहजाद गुल साहब जिनकी की डेथ हो गई है, जब मैंने ज्वाइन किया उन्हें 4 इयर्स हो गए थे डिजाइन डिपार्टमेंट में. तो मैं एक दिन उनके साथ काम कर रही थी, तो एक पेपर पे एक साइड पे मैंने काम करके तो पेपर को मैंने रख दिया रफ पेपर्स में. तो उन्होंने मुझे कहा कि बाजी इस पेपर की दूसरी तरफ को इस्तेमाल किए बगैर ना फेंकना. तो मैंने कहा साहब ये रफ पेजेस ही हैं, मतलब उन्होंने कहा देखें हमने अल्लाह को हिसाब देना है, ये जरूरी नहीं कि डिपार्टमेंट हमें देख रहा है कि नहीं, लेकिन ये जहन में रखें कि हम जो कुछ यहाँ कर रहे हैं उसमें हमें ऑनेस्ट होना चाहिए अपने साथ, और हमेशा ये जहन में रखना चाहिए कि अल्लाह हमारे हर काम को देख रहा है. तो ये चीज मुझे उनकी इतनी अच्छी लगी कि अपनी सेल्फ अकाउंटेबिलिटी, कि उन्हें कोई चेक नहीं कर रहा लेकिन वो अपने आप को खुद चेक करते थे. और मैंने उनसे ये सीखा कि अपना आपको खुद पहले चेक करना चाहिए, इससे पहले कि लोग आपको चेक करें. ग्रेट ग्रेट. Let's give chance to 2 other people who want to share. मजहर हुसैन साहब आप बोलें. ओके प्लीज गो अहेड. शर्मा साहब बोलें. अच्छा सर थैंक यू वेरी मच. शर्मा तारिक फ्रॉम सब्सक्रिप्शन डिजाइन. मेरे एक थे कुलीग थे, बाद में सीनियर भी हो गए मेरे, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए, नहीं रहे अब, लेकिन बहरहाल मुझे आज भी याद रहते हैं. वजह ये थी कि ऑलवेज हेल्पिंग. जब भी मैं क्योंकि बिल्कुल न्यू था इस डिपार्टमेंट में आया था जब, तो व्हेनेवर आई वेंट टू हिम कि सर ये प्रॉब्लम है, तो ना सिर्फ ये कि वो अपने पास जो उनके पास अवेलेबल होती थी सजेशन वो देते थे, बल्कि यहाँ तक कि वो अपने से आगे, यानी कि एक जानने वाला बंदा उससे आगे जानने वाला, उसको उन्होंने कॉल करनी, यार ये मसला है तो बताओ हमें इसका क्या हल हो सकता है. सो मच हेल्पिंग, always helping, or always keen for learning, not only technical things, also for other things from daily routine life. Always keen to learn everything. जबरदस्त. एक आधे हमारे कोलीग कोई और बता दें तो we move on.
میرا نام ابرار ہے. ہمارے ایک چیف صاحب تھے ڈیزائن میں ہی, تو وہ بہت ہی زیادہ سلوشن اورینٹیڈ تھے. آپ جو بھی چیز لے کے گئے, ٹیکنیکلی بھی لیگلی بھی, جو بھی آپ چیز ان کے پاس لے کے گئے, جو میٹر لے کے گئے, انہوں نے سمپل اس کا سلوشن اور بیسٹ وے میں آپ کو جو ہے نا وہ گائیڈ کرنا, پاس بٹھانا, اور آپ کو ٹیکنیکلی بھی اور اس کی لیگلٹی بھی, اور اس کی پھر اس کے بعد آڈٹ کے پوائنٹ آف ویو سے بھی کہ آپ کے پاس ساتھ اگر یہ اس طرح کریں گے تو آڈٹ پوائنٹ آف ویو. پھر انہوں نے ہر وقت ہر آدمی کو انکریج کرنا. ہم کوئی بھی ڈرافٹ لے کے گئے, یہ نہیں کہ یار اس میں یہ کاٹ کے لے کے آؤ, یہ کاٹ کے نہیں, ان کا یہ پیج جو ہے نا یہ ضائع ہوگا, آپ لے کے آ گئے, کوئی نہیں, آج سے ہی اس کو کریکٹ کر کے اور اسی وقت بھی انہوں نے کہنا یہ سائن کر کے لے جائیں اور جائیں. اور انہوں نے ہمیشہ ٹائم کا خیال رکھنا کہ ٹائم یار ویسٹ نہ کیا کرے, اتنی بار ڈرافٹ لے کے آنا اور جانا, یہ ٹھیک. زبردست. ناؤ آئی ول اگین ریکویسٹ کہ آپ اپنے مائک پھر بند کر دیں. اور میرے خیال میں اس سلائیڈ کے بعد ہمیں میٹنگ ختم کر دینی چاہیے. مطلب باقی اب کچھ رہ نہیں گیا میرے پاس کہنے کے لیے, بٹ اٹ ریئلی corroborates with our experience. یہی حاصل ہے ہمارا کہ ہم کیا کر رہے ہیں, کیا ہمارے بعد بھی لوگ ہمیں یاد کریں گے. مجھے یہ آئیڈیا کیوں آیا میں ویسے بتا رہا ہوں. یہ اس میں یہ جو کراچی میں طیارہ گرا ہے یہ مہینہ پہلے, چند ہفتے پہلے, تو اس میں ہمارے ایک ایسے ہی کولیگ which we cherish to be with چلے گئے. تو اوزین میں ایک چیز گھوم رہی تھی تو میں نے کہا یہ چیزیں ہیں, لیکن اس کے بعد میں نے اسی قسم کا ایک ایکسپیریمنٹ, کل رات کو میں سلائیڈیں ٹھیک کر رہا تھا تو شاہد صاحب کی کال آئی. تو میرے گھر میں ہمیشہ کافی سارے بچے ہوتے ہیں. ہوم سکولنگ, میں نے بچوں کو اسکول داخل نہیں کروایا فار اباؤٹ 2008 کے بعد. میرے بچے گھر ہی پڑھے ہیں تیسری سے کے بعد. تو لیکن چونکہ پھر وہ میں نے کیمبرج کے سسٹم سے کروایا کیونکہ دوسرا سسٹم تو دیر سارے سرٹیفکیٹ مانگتا, تو اس چکر میں پھر ہم نے 8-10 بچوں کو اور بھی ہم لے کے آئے ہوئے ہوتے ہیں تاکہ ان کی وہ سوشل سکلز بھی رہیں, وہ اپنا انجوائے گپے شپے بھی ماریں. تو اس میں ابھی بھی 4-5 بچے ہیں. اب میرے بچے تو خیر یونیورسٹی میں پہنچ گئے ہیں اور اے لیول میں ہیں. تو ان سے میں نے پوچھا ایک بات, وہ ایکسپیریمنٹ میں ایٹ دا اینڈ آپ کو بتاؤں گا. وہ بچے سارے اے لیول کے تھے اور انٹر کے تھے, 3-4 آف دیم آل گرلز. اور میں ان کے کمرے میں گیا اور میں نے ان سے ایک سوال پوچھا اسی ٹائپ کا, تو وہ اینڈ پہ آپ کو بتاؤں گا, which is very interesting. اچھا جی چلتے ہیں آگے. کچھ بیسکس ہیں, بنیادی چیزیں. میں نے سوچا کہ یار یہ جو کوئی بھی لفظ میرے سامنے آ جائے نا تو میں پہلے تو دیکھتا ہوں کہ یہ لفظ آیا کہاں سے ہے, اس کی ہسٹری کیا ہے, ایٹیمالوجی کیا ہے اس کی. تو ایتھکس کی ایٹیمالوجی میں نے دیکھی تو انہوں نے کہا کہ یہ کوئی کیریکٹر نام کی چیز ہے. ٹھیک ہے, تو پرنسپلز ہیں صحیح غلط کے اور سٹینڈرڈز ہیں ہمارے کانڈکٹ کے. باریکی میں گئے تو ایتھکس اور موریلٹی میں فلسافیکلی انہوں نے کچھ کیا ہوا تھا فرق کہ موریلٹی از مور ریلیٹڈ ٹو پریکٹسز اینڈ ایتھکس از مور ریلیٹڈ ٹو دی کنسیپچوئل فاؤنڈیشنز. تو یہ بات نکلتی ہے. ایتھوس سے لفظ آیا ہے مورل پرنسپلز آف اے پرسن اور اے گروپ. آرگنائزیشن میں ہو سکتی ہے, لیکن ہم آرگنائزیشن میں اپنے آپ کو جو علیحدہ سے پلیس نہیں کر سکتے. ہم ایک جو مشین ہیں ایز اے انسان, ہمیں وہ سمجھنا چاہیے کہ who am I. تو کیونکہ ایونچولی what is happening inside me, میرا جو انر میپ ہے اسی کی ہی ایک ریفلیکشن میرے باہر آئے گی. میرے جو کچھ گھر میں ہو رہا ہے, میرے جو کچھ ذہن اور روح میں ہو رہا ہے, میں جس قسم کے سٹریس میں اور جس قسم کے ماحول میں رہتا ہوں, اس کی ریفلیکشن ہو نہیں سکتا کہ میں گلی میں جاؤں یا کولیگز کے ساتھ انٹریکٹ کروں, یا جو باہر سے میں لے کے آتا ہوں اس کی ریفلیکشن پھر گھر میں بھی آئیں گی. تو یہ who am I کو سمجھنا بڑا ضروری ہے, اپنی شخصیت کو. وہ ہمیں یہ اس بات کا پتہ ہے, نو برینرز, کہ ہم ایک تو یہ ہم جو توڑتے ہیں یہ ہماری ایک قسم کی لنگوسٹک ویکنس ہے انسان کی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ خلق الانسان ضعیفا, ہم نے پیدا ہی اس کو کمزور کیا ہے, تو ہم نے ڈبوں میں اس کو بند کیا ہوا جسٹ فار دا سیک آف ڈسکشن. ہماری باڈی, ہمارا ذہن, دماغ اور ہماری اسپرٹ اور ہماری ایموشنل چیزیں وہ جو ہیں یہ تینوں ملا کے, اور اصل میں ایوری تھنگ از اسپرچوئل. ہمیں جیسے کھانا بھی کھاتے ہیں نا, تو امام غزالی
रहमतुल्लाह अलैह कहते थे कि खाना अगर हम कैटेगराइज उस तरह करने बैठें तो इज अ स्पिरिचुअल एक्टिविटी। जितना सेंस ऑफ ग्रेटिट्यूड उससे आता है, क्या दूसरी एक्टिविटीज में उससे ज्यादा से आता है? तो हमारा एज ए मोमिन, एज ए बिलीवर, तो हर चीज ही एक किस्म का है स्पिरिचुअल दैट। और फिर हमारे अंदर नफ्स है, और फिर अल्लाह ताला ने जिस तरह का सिस्टम है कि हमें खैर और शर की एक फोर्सेस दुनिया में हैं और हमारे अंदर भी हैं, और फिर हम इंटरैक्ट करते हैं। तो वो स्टैटिस्टिक्स वाले कहते होते हैं कि यू आर एवरेज ऑफ 5 पर्सन्स अराउंड यू। अगर मेरे अंदर अपनी लाइट है और मैं खुद उस हर्ड मेंटेलिटी का नहीं हूं, जो कि हमारे जिस किस्म का हमारा एजुकेशनल सिस्टम है और सोशल सिस्टम है जिसकी हम प्रोडक्ट हैं, तो वो अनफॉर्चुनेटली वो कोई इतना अच्छा नहीं है। मतलब अभी स्कूल के लेवल पे देखें तो हमें दुनिया में कोई रैंक ही नहीं करता, क्योंकि हम इंटरनेशनल उसमें हिस्सा भी नहीं लेते क्वालिटी ऑफ उसमें। तो वैसे भी मैं कोई 4-5 साल पहले एक ऑर्गेनाइजेशन जो हमारी है इस्लामिक कंट्रीज की, OIC के साइंस एंड टेक्नोलॉजी में एक उसमें था, तो वो कह रहे थे कि आउट ऑफ टॉप 5000 मोस्ट साइटेड साइंटिस्ट्स, not a single, not a one person is working in any Muslim country. हैं मुसलमान हैं, इधर से गए भी हुए हैं, लेकिन उनसे काम कोई नहीं लेता, उनसे पॉलिसी का, प्रोसेस का उस तरह काम कोई नहीं लेता। साइटेड से मुराद है कि यू आर साइटेड वर्ल्ड वाइड। तो हम चूंकि इंटरैक्ट कर रहे हैं उस किस्म के माहौल में जहां पे डेली जहालत के साथ कोई ना कोई टकराव हमारा होता है बाहर, तो वही उसी की रिफ्लेक्शन पर हमारी पर्सनैलिटी में नजर आती है। तो essentially we have to manage this, manage ourselves. तो आप इंटरनेशनली देखें ना, तो ओवरऑल उस सोशल साइंसेस के फ्रेमवर्क में तो वेस्टर्न वर्ल्ड में सबसे बड़ा बंदा कांट है, और हमारी वर्ल्ड में तो आप कह लें कि कई लोग हैं, लेकिन मैं गजाली साहब को ले रहा हूं क्योंकि उन्होंने जिस तरह डिस्टिल किया है कैरेक्टर टाइप की चीजों को कुरान और सुन्नत से, वो अदरवाइज इस तरह उनके पैरेलल के लोग मिलने में चंद ही होंगे, बट ही रैंक्स वेरी हाई। तो हाँ, मैं अपनी इस सारी बेसिस को उसी तरह फिर इस्लामिक उस सेंस में ले रहा हूँ। अब मसला यह है कि वो जो वेस्ट लेता है वो हर चीज को अकल की बुनियाद पे लेता है, कहते हैं अकल इज नॉट इनफ, इट इज फॉलेबल। और हमें एज अ साइंसदान पता है कि अकल कितनी है, कि अकल तो ना उसको सही टेम्परेचर का पता चलता है, और ना उसको मैं एक पेंसिल को पानी में डालूं तो अकल को नहीं पता चलता कि ये टेढ़ी है या सीधी है। तो अकल इज टू वीक टू से कि मेरे लिए क्या सस्टेनेबल चीज है। तो इसमें हमें पता होना चाहिए। तो मेरे ज़हन में ये था, मैं क्योंकि मैंने इंजीनियरिंग आपकी तरह की है तो मैं उस तरह का स्कॉलर नहीं था, लेकिन ज़हन में होता था कि यार हमारे पास तो इतना टाइम नहीं है कि हम इन चीज़ों को डिस्टिल्ड लर्निंग को लें, और बाई चांस हमारा मदरसा, हमारी मस्जिद भी उनसे खाली है। वहाँ पे हाउस मैनेजर्स हैं ना मस्जिद के, इनसे मेरी बात होती रहती है कभी कभी, क्योंकि मैं पिछले 8-10 साल से मैं एज अ हॉबी आई ट्रेन स्कूल टीचर्स फॉर जस्ट एज अ हॉबी। इंटरनेशनली भी, पाकिस्तान में भी कभी कभी मौका मिल जाए तो होता है। तो मैं मदरसों वालों के पास भी गया था कि आप हाउस मैनेजर्स जो पैदा कर रहे हैं, मुझे तो 40 साल में किसी ने नहीं बताया कि बैठने का क्या तरीका है, सोने का क्या तरीका है, बीवी के साथ बात कैसे करनी है, कॉलीग के साथ। मैं तो अभी 50 साल जो जुम्मे मैं लेके आया हूँ, मैं कभी आके मैंने अपनी बेटी को नहीं बताया कि बेटी आज मैंने जबरदस्त चीज सीखी, आपको बताता हूँ। इतने शैलो और वो थे। एक्सेप्शंस हैं कुछ, मसल हम यूटी में होते थे तो बड़े अच्छे जुम्मे वहां पे मैं याद है कि कुछ मिल जाता था। उसके बाद मार्केट में तो जिस आयत को एथिक्स में स्कॉलर्स ने हाईएस्ट लेवल पे रैंक किया है कि अगर ये एक आयत होती और एथिक्स के कुरान में और कुछ भी ना होता तो इट वाज इनफ, तो ये आयत है 7199। ये तो बिल्कुल हमारे उस ज़हन में, हमारे बच्चों के ज़हन में भी रिटन होनी चाहिए। और इसमें बड़ी इंटरेस्टिंग 3 चीजें हैं, खुजिल अफ़्व वअमुर बिल उर्फ वअरिद अनिल जाहिलीन। अब इसको आप खुद एक्सपैंड कर सकते हैं, इट टेक्स अ लाइफ टाइम टू डू, बट देखो ना, अफ छोड़ दो, माफ कर दो, मींस कि हमने इंसान को कमजोर बनाया है, वो लेट हो जाएगा, वो उसके इमोशंस भी काबू में नहीं रहेंगे, वो आगे से बात भी कर सकता है। तो मेक एन अलाउंस, आप भी तो ऐसे करते हो ना। वामिर बिल उर्फ, इंसान चूंकि बुनियादी तौर पे एज एन इंडिविजुअल इज लायबल टू फॉल, तो वतवस्सौ बिल हक वतवस्सौ बिस सब्र का, या जो हम इहदिनस सिरातल मुस्तकीम कहते हैं, उसमें ये नहीं कहते कि या अल्लाह मुझे रास्ते पे चला, नहीं, हमें
द कॉन्सेप्ट ऑफ मुझे कोई नहीं है, अपने जोगा वाला बिलीवर कोई उसकी कोई सेंस नहीं है। तो शुरू से ही सिखाया गया है इहदिना, हमें तो एक दूसरे को बताते रहो कि यार ऐसे करना चाहिए, ये नहीं कि उस पर खामोशी इख्तियार कर लो। और अगली बड़ी इंटरेस्टिंग बात ये है कि ये हो नहीं सकता कि जहालत के साथ आपका टकराव ना हो, वो होना ही होना है, राइट। अच्छा, जहल का जो वो लफ्ज है ना, वो चूंकि लफ्ज अरबी से आया है तो इसका 80% से ज्यादा इस्तेमाल इल्म के खिलाफ नहीं है, हिल्म के खिलाफ है, हिल्म के खिलाफ। माई रवैया, मेरा फोरबेरेंस, बर्दबारी, ठीक है। तो हम इल्म के खिलाफ जो जाहिल लेते हैं वो भी है, लेकिन वो जो अबू जहल था ना, इल्म उसके पास भी, वो सियाना था, स्ट्रीट विजडम उसके पास बहुत ज्यादा था, हिल्म द रवैया, दैट इज। तो उससे होगा, अगर इफ आई हैव टू चूज माय बैटल्स, अगर मैं हर जहालत से का जवाब देने बैठ जाऊंगा तो फिर तो मैं कम कीता। सो सेव योर एनर्जीज फॉर सम पर्पसफुल थिंग्स। तो ये बहुत ही जबरदस्त चीज है, इसको हम अपने पे लागू करें ना तो किसी और चीज की जरूरत नहीं है। फिर मैंने सोचा कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाइफ जो है, द अल्टीमेट लीडर, एक बुक मेरे अभी ज़हन में आ रही है, प्रॉफिट लाइक क्वालिटीज ऑफ होली प्रॉफिट। ये 2019 में छपी है यूके से, और उसका प्रेफेस लिखा है जॉन एडेयर ने। जॉन एडेयर इज द फर्स्ट, said to be the first leadership professor in the world। और वो बच्चा जो था वो 25, आप सोचें उसकी क्रेडिट के उसको वो किताब पढ़नी चाहिए। तो उसमें और दूसरी किताबों मैंने देखा कि हदीस की किताबों में अगर ऐसी कोई एक चीज पकड़नी हो तो वो क्या है। एज अ प्रोफेशनल मेरे पास टाइम नहीं है और मुझे कोई सिस्टम बताता भी नहीं है, तो पता चला कि इन 4 हदीसों को, और एक 5वीं बात में ऐड की भी, 5 हदीसों को जो मैं आगे देख रहा हूं, दैट इज द डिस्टिल्ड एवरीथिंग ऑन एथिक्स। तो वो 5 ये हैं। एक तो हमारा जो कुछ हम करते हैं वो हमारी नीयतों पे डिपेंड करता है। दूसरी मोमेंट वो है जो लग्व बातों से, जो चीज उसके कंसर्न की नहीं है ना और उसमें कोई वैल्यू नहीं है, उसे छोड़ दे। We save your energies. तीसरी बात, the lawful and the unlawful are made clear, but there are in between the doubtful things, right? Which are not known to most of the people. One who keeps himself away from the doubtful things, और हमारे अंदर एक अल्लाह ताला ने कंपस है at the end of the day, और जिसके हाथ और जुबान से दूसरे महफूज रहें। और जो अल्टीमेट है ना, इनमें से भी कोई एक लेनी हो तो वो ये है, दूसरे के लिए वो पसंद करे जो अपने लिए करते हो। ये इतनी जबरदस्त चीज है कि कुछ कहने की जरूरत नहीं है। इसको आप एम्पैथी कह लें, जो मर्जी कह लें, लेकिन वो फिर हमें थोड़ी सी अपने अंदर होनी चाहिए कि क्या मैं उसके पाँव में, उसके जूतों में पाँव रख के सोच सकता हूं कि हाउ विल शी और ही बी फीलिंग लाइक ऑन व्हाट आई हैव सेड और व्हाट आई हैव कम्युनिकेटेड और इन दिस सिचुएशन। वो फीलिंग अगर मैं सोच नहीं सकता और उसको कैटेगराइज नहीं कर सकता तो फिर मैं वो नहीं कर सकता। ये द अल्टीमेट वन लेना हो तो वो ये है, जिस तरह हम कह रहे थे 7199। तो ये इनको अगर मैंने, वैसे ही मैंने खुद लेबल किया कि ये तो सारी बातें सिर्फ पर्पस की हो रही हैं, फोकस भी पर्पस ही है, और एम्पैथी की हो रही हैं कि यार थिंक बियॉन्ड योरसेल्फ। जिस तरह वो किसी ने कहा है ना कि द अदर्स आर yourself, the copy of yourself multiplied. They are the same species. You belong to the same parents, Adam and Eve. तो ये बात है, ये है टोटल हमारा फ्रेमवर्क जिसको हमने समझना है और we have to put it into a practice. तो यहाँ से हम आ रहे हैं। तो मैंने थोड़ा सा गजाली की डिस्टिल्ड लर्निंग को अगर देखें ना कि फिर गजाली साहब ने क्या बात की है। ये जो उनकी किताब थी ना हयाए उलूमुद्दीन, ये तकरीबन हर मुसलमान फैमिली के घर में होती थी एज ए गोल्ड स्टैंडर्ड और पढ़ी जाती थी घरों में। इसकी अगर डिस्टिल्ड समरी 1 पेज है वो ये है कि जिसने अपने सेक्स, एंगर और रैशनैलिटी, अकलियत को काबू में कर लिया, बैलेंस में कर लिया, बस समझो कि ही इज ऑन द राइट। इसको आप जो भी कह लें, हमारे जो इमोशंस होते हैं ना उसको आप साइनोसाइडल वेव से कर लें। वो बहुत ऊपर भी चले जाएं तो फिर हम तकब्बुर में आ जाते हैं और फख्र में आ जाते हैं, और बहुत नीचे चले जाएं फिर हम डिस्पोंडेंसी में आ जाते हैं और उसमें आ जाते हैं। वी हैव टू कीप देम समवेयर इन द मिडल ताकि वो रहें। और अखलाक का पता जो है ना वो
उस वक्त चलता है जब स्ट्रेस और गुस्से वाली सूरत-ए-हाल हो. दैट इज द टेस्ट, दैट इज द एसिड टेस्ट. आम हालात में तो हर बंदा स्माइल कर रहा होता है. ये जैसे हम वो सिस्टम वाले कहते होते हैं ना कि हमने जब सिस्टम में से नॉइज में से सिग्नल निकालना होता है ना, तो हम उस नॉइज को मिलियन टाइम्स एम्पलीफाई कर देते हैं, एक्सेंचुएट कर देते हैं. तो एक्सेंचुएशन में जो छोटे छोटे सिग्नल भी होते हैं ना, वो भी अपने उसमें से बाहर प्रोमिनेंट हो जाते, फिर हम उनको डिलीट कर देते हैं. तो जब हमारे वो इमोशंस होते हैं ना उस तरह से बिखरे हुए, एंगर पर्टिकुलरली, उस वक्त पता चलता है कि वो बंदा क्या था. और वो जब एक टाइमलाइन बड़ी टाइट होती हैं तो उस वक्त वो लीडर ये है. तो मैंने मुझे अल्हम्दुलिल्लाह बड़े दुनिया के टॉप के लोगों से 1 टू इंटरैक्ट करने का मौका मिला. एक उनमें से थे फोर्ड कंपनी के नंबर 1 तो फोर्ड मोटर खुद ओनर फैमिली थी मिस्टर फोर्ड, तो इन अ वे ही वाज नंबर 1. तो उसने मुझे उनके साथ 6 महीने काम किया. तो उन्होंने कहा इरफान, जो मुझे जिंदगी में सबसे ज्यादा चीज काम आई है ना, वो ये आई है कि कई दफा ऐसा हुआ है कि $1 बिलियन की उस किस्म की चीजें और प्रोजेक्ट्स, और मेरे ज़हन में आया कि इतनी नॉनसेंस बात की है ना इस बंदे ने, तो दिल में आया कि इधर ही अब भी जवाब देता हूँ, इसे लग पता जाएगा. फिर सोचा कि नहीं, लेट माय रैशनल माइंड कैच अप. बंदा अमिगडाला हाईजैक में हो जाता है, क्योंकि हमारा इमोशंस में सिस्टम ही ऐसा है कि वो रैशनैलिटी को, हिपोकैम्पस को, जो व्हाटएवर बाईपास करके वो सीधा रिएक्ट करता है. तो ये मैंने फिक्रा उससे सीखा है, लेट योर रैशनल माइंड कैच अप. थोड़ी देर हम होल्ड कर लेना तो बस जिंदगी आसान रह जाती है. जो चीज मैंने एक ऑर्गेनाइजेशन के लेवल से सीखी है पिछले 100 साल में, मैनेजमेंट ने का जो एक दी मोस्ट यूज्ड फ्रेमवर्क है फॉर स्ट्रेटजी सेटिंग इन फोर्ब में, अगर टॉप 100 कंट्रीज में 100 कंपनी देखे तो 80 में ये है, वो है बैलेंस स्कोर कार्ड. उसको अगर एक पेज पे करें ना और उसको पर्सनल लाइफ में ले, तो वो इस तरह है कि हमें बैलेंस होना है, तवाजुन, इतदाल, 3 तरीके से. लॉन्ग टर्म वर्सेस शॉर्ट टर्म. मैं सिर्फ शॉर्ट टर्म में ही ना फंसा रहूं. फाइनेंशियल वर्सेस नॉन फाइनेंशियल. हर चीज पैसे से नहीं खरीदी जा सकती. मैं इनको तशरीह नहीं कर रहा, बिकॉज वी आर ऑल अडल्ट एंड अंडरस्टैंड. इंटरनल वर्सेस एक्सटर्नल. ये नहीं कि सिर्फ क्लाइंट और प्राइम मिनिस्टर और वजीर साहब और व्हाटएवर. क्या मेरी इंटरनल टीम सेटिस्फाइड और मोटिवेटेड है? जो लोग इस बैलेंस में कहीं पे, पर्सनल लाइफ में भी, अगर मेरी फैमिली सेटिस्फाइड नहीं है ना, ठीक है, तो मैं बाहर जितना भी अपनी एक स्प्लिट पर्सनालिटी में अपना वो करता रहूं, तो रियली थिंग्स आर नॉट सस्टेनेबल. मैं अच्छा, कहीं से आवाजें आ रही हैं, अगर आप अपना माइक म्यूट कर दें तो मेरे ख्याल में सबको थोड़ा सा भला हो जाएगा. ये लगता है कि नाश्ता ब्रेकफास्ट हो रहा है, तो ये काइंडली जरा वो कर दें, म्यूट कर दें. हाँ, everybody can kindly once check that their mic is mute and that will help. Okay, तो मैं कुछ अरसा हो गया सुन रहा था CEO जनरल मोटर कंपनीज, जनरल इलेक्ट्रिक यूएस. तो वो कह रहा था कि जी इतना अरसे से मेरी बेटी जो थी वो बड़ी हुई जा रही थी, और 3री, 4थी, 5वीं क्लास में मुझे टाइम ही नहीं मिलता था उसके साथ मिलने का. तो एक दिन मैंने सोचा कि यार ये तो ज्यादती है, और मैं उसको साथ जो थोड़ा बहुत टाइम कभी रखता था कि नहीं ये वीकेंड पे ये काम करेंगे. अभी भी एक माइक चल रहा है. तो इसके बावजूद मुझे वक्त नहीं मिलता था. एक दिन मैंने बेटी के साथ, फहीम साहब आपका माइक आने बंद कर दें. तो एक दिन वो कहते हैं कि मैंने बेटी के साथ टाइम रख लिया संडे को कि हम जाएंगे, फर्ज करें हम फलां रेस्टोरेंट पे जाएंगे, खेलेंगे. तो जब मैं गया तो उस दौरान कॉल आ गई, और कहते हैं इंस्टेंटली मेरे मुंह से ये फिक्रा निकला, सॉरी विल टॉक लेटर, आई एम विद अ क्लाइंट. और फिर मुझे यकदम ख्याल आया कि यार वाकई ये भी तो एक क्लाइंट है ना. तो फिर मेरी जिंदगी ही चेंज हो गई, और मैंने वर्क लाइफ बैलेंस उस छोटी सी कॉल और उस इंस्टेंटेनियस मोमेंट में सीखा कि भाई ये मैं आई एम स्क्यूड. तो बैलेंस्ड पर्सनैलिटी हमारी हिस्ट्री में, इंसानियत की हिस्ट्री में असल में एक ही है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पर्सनैलिटी. वहां पे हर किस्म का बैलेंस मिलता है. तो द मोर वी स्टडी हिम, द मोर, जो हम अल्लाह ताला से मांगते हैं ना कि या अल्लाह सीधे रास्ते पे चला, उन लोगों का रास्ता जिन पे तूने इनाम किया था,
تو پھر ان کی سٹوریز کچھ پڑھنی چاہیے. دیٹ از ویری ویری امپورٹنٹ. جو بھی ہمارا فیلڈ ہے اس میں جو بھی لیجنڈری بندہ ہے اس کی پڑھنی چاہیے. تو ایک بات تو یہ تھی. دوسری بات یہ ہے کہ ہم نے لوگوں کے ساتھ کام کرنا ہے. میں نے کو گھر بیٹھ کے بھی کام اگر کرنا ہے تو اٹس آل اباؤٹ ورکنگ وتھ پیپل. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف میں لوگوں کے ساتھ کام کرنے کی جتنی بڑی ایگزامپلز ہیں نا, اب قرآن ان کو کیا کہہ رہا ہے, اس میں اللہ تعالیٰ کو ایز اے اسپانسر لیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا رول لیڈرشپ کا ہے, لیکن اصل اسپانسر اس پروجیکٹ کا تو اللہ تعالیٰ ہیں. وہ کہتے ہیں وَحْفِظْ جُنَاحَكَ لِمَنِ اتَّبَعَكَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ, تم اپنے مومنوں کے لیے جو تمہارے ارد گرد فالوورز ہیں اپنے کندھے جھکا کے رکھا کرو, تاکہ لِمَنِ اتَّبَعَكَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ, جو وہ تمہاری اتباع کرے. پھر آگے بڑا انٹرسٹنگ یہ بات کی ہے, غزوہ احد کے موقع پہ اٹ واز ویری ویری اسٹریسفل ٹائم. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک گراؤنڈ رول کو صحابہ کرام نے غلطی سے یہ سمجھ کے کہ وہ گراؤنڈ رول, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہاں سے نہیں اترنا, چاہے, اور بڑے سخت الفاظ انہوں نے کہے کہ چاہے آپ دیکھیں کہ ہماری ڈیڈ باڈیز کو پرندے اور جانور کھا رہے ہیں پھر بھی نہیں اترنا. اب صحابہ کرام نے سمجھا کہ یہ شاید یہ رول تھا فار دا بیٹل, اینڈ دا بیٹل از اوور سو وی کین گیٹ ڈاؤن. تو اس ایک گراؤنڈ رول کو فالو نہ کرنے سے, اب گراؤنڈ رول کو فالو کرنا اٹ سیلف از اے ویری ویری امپورٹنٹ تھنگ. جو بھی ہم نے گراؤنڈ رول سیٹ کیے ہیں, چاہے وہ میٹنگ کے, چاہے آفس کے آنے کے, چاہے وہ کام کرنے کے, وہ سیٹ کرنے چاہیے. نمبر 2 بات یہ ہے کہ اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ سے یہ بات نکلی کہ وہ قوم, حالات ایسے تھے, وہ گڑھے میں گرے ہوئے ہیں اور مطلب منہ پہ جس سے ان کے خون حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے, اور تو انہوں نے کہا کہ اس قوم کا کیا بنے گا. اس ٹائپ کی میں الفاظ اپنے یوز کر رہا ہوں کہ جنہوں نے اپنے نبی کو لہو کر دیا. تو یہ آیات اتری تھی, فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ, ان کے لیے سافٹ رہو. اگر تم غلیظ القلب ہوتے تو یہ پہلے ہی بھاگ چکے ہوتے. 3 باتیں اللہ تعالیٰ نے کہی ہیں, فَاعْفُ عَنْهُمْ, ان کو بخش دو, وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ, ان کے لیے مغفرت کی دعا کرو, وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ, اور ان کے ساتھ کنسلٹ کرو کہ آگے کیا کرنا ہے. یہ 3, اس سے بڑا ٹیم بلڈنگ کا کوئی لیسن نہیں ہو سکتا. I don't need to explain this. پھر آگے کہا ہے کہ وہ اشد علی الکفار ورحماء بینہم, جو اقبال کہتے ہیں نا ہلکا یاراں تو بریشم کی طرح نر. تو وہ صحیح پہ ان کو اسی قسم کی بات, اور جہاں پہ مطلب پرنسپل سٹینڈ لینا بڑی امپورٹنٹ بات ہے. میں یہاں پہ ایک یہ آیت میرے بہت زندگی میں کام آئی, اور پھر میرے 1-2 دوستوں کی زندگی میں بہت کام آئی. اللہ تعالیٰ جس رشتے کو سب سے زیادہ ویلیو کرتے ہیں نا, وہ یعنی ایک قسم کا جو کہہ لیں کہ جو بیسک ہمارا سوسائٹی کا بنیاد ہے, اور جو ہماری سوسائٹی ورسس ویسٹ کی سوسائٹی میں جو سب سے بڑا ہمارے پاس پازیٹیو پوائنٹ ہے, وہ ہے فیملی کا انسٹیٹیوشن. تو ہماری اگر فیملی میں, اور میں نے پچھلے 3 مہینے سے, چونکہ 2-1 مہینے سے کورونا کی وجہ سے گھر میں ہیں, تو ادھر دیکھا کہ ہمارے کوئی 2 بندوں نے میرے اپنے سرکلز میں خودکشیاں کی ہیں, لڑکوں نے, مطلب آفیسرز نے, اور دونوں کی وجہ یہی تھی گھر میں جو چک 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 بک بک ہو رہی تھی. میرے ایک دوست ہیں اس وقت فیڈرل سیکریٹری ہیں, میں ان کے گھر گیا تو وہ 3-4 مہینے سے اپنے کسی شیاٹکا کی پین میں بیمار تھے. تو میں نے ابھی قرآن کی بات ہو رہی تھی تو میں نے کہا یہ آیت میرے بڑے کام آتی ہے. حضور اللہ تعالیٰ نے سورہ تغابن میں 64 میں 14 نمبر میں کہا ہے اب میاں بیوی کے اس تعلقات کے بارے میں اور فیملی کے بارے میں کہ ازواجکم و اولادکم عدو لکم. ایسی سچویشن کریں جو تمہاری اصل میں دشمنی ہے, وہ تمہیں رشوت پہ بھی مجبور کر سکتے ہیں, وہ تمہیں اپنے قطع رحمی پہ بھی مجبور کر سکتے ہیں, ان سے بچو. فاضروہم. پھر آگے بڑی انٹرسٹنگ بات کی ہے, یہ جو 3 الفاظ ہیں نا, یہ قرآن میں واحد جگہ ہے جہاں یہ تینوں اکٹھے آئے ہیں. ان میں سے کوئی ایک یا کوئی 2 کہیں نہ کہیں آئے ہیں, تینوں اکٹھے, یعنی اس سے زیادہ ایمفیسس ہو نہیں سکتا. ان کو چھوڑ دو, مٹی پاؤ, بخش دو, آگے چلو. آگے اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ وَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ, دیکھو میں بھی تو تمہیں چھوڑ دیتا ہوں نا. How many times you make mistakes, کتنی دفعہ تم سستی کی وجہ سے کہتے ہو بس ٹھیک ہے یار میرے سے نہیں شاہ پڑی جاتی. اچھا میں یہ آیت کر کے چلایا, and after 2-3 months I met that secretary صاحب again. میں جسٹ دوستی میں, کام شام کوئی نہیں تھا. تو انہوں نے کہا عرفان آپ نے میری بچایا ہے. جس دن آپ آئے تھے my family was totally at the verge of divorce. ہم دونوں نے, میاں بیوی نے فیصلہ کر تو کہ یہ جک جک
حالانکہ ہمارے بچے بڑے ہو چکے ہیں اور میں ایسی ہوں, لیکن ہم یہ فیصلہ ہی کر لیا تھا کہ نہیں. تو یہ آیت میں نے جب آپ نے پڑھی تو اٹ ریئلی چینجڈ می, اور میں نے پھر اپنی بیوی کو دکھائی کہ نہیں بھائی یہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تجھے کتنی دفعہ بدتمیزی دل نہیں کر دو. سو the team should be valued, اور ہم ٹیموں کو ویلیو نہیں نا کرتے, ہمیں وہ باہر کا وہ. تو میں نے ایک سعودی ایئر لائن کے ایچ آر کے ہیڈ تھے, ان کی ایک ہو رہی تھی کانفرنس, تو مجھے بھی فری میں میرے دوست سے اٹینڈ کرنے کا موقع مل گیا ایچ آر پہ. ہی واز گلوبل پروفیشنل ان ایچ آر. آخر میں آ کے مجھے بائی چانس, یہ میرے ساتھ ایسا بائی چانس کئی دفعہ ہوا ہے, میں اس وہ جو ہوتا ہے نا کہ فارچون فیور دا پریپیئرڈ مائنڈ والا سلسلہ جو بھی کہہ لیں, وہ لوئی پاس نکالا. تو 2 احادیث میرے سامنے سے گزری اور میں نے کہا یار یہ میں نے تو ہفتہ 2 ہفتے تھے وہ ضائع کیا ہے. I need not have wasted. یہ 2 احادیث کافی تھی ایچ آر کو سمجھنے کے لیے. حضور صاحب نے کہا ہے کہ پیپل آر لائک کیمل, لوگ اونٹوں کی طرح ہیں. اور آگے ایکسپلینیشن بھی ہے کہ یہ جو آپ اونٹ رکھتے ہو نا, ان میں سے یہ بات بنی ہوئی ہے کہ وہ ڈیزرٹ میں آپ کے ساتھ رہیں گے. ڈیزرٹ میں صرف وہی آپ کا ساتھ رہے گا 100 میں 1-2 جن کی آپ نے پریکٹس کروائی ہوئی ہے اس ریگر پہ. باقی 5 کلومیٹر کے بعد کہیں گے کہ بھائی مجھے پانی پلاؤ. ان کے اندر پوٹینشیلٹی یہ ہے, لیکن جس نے اس ریگر میں سے اور اپنے ہاتھ ڈرٹی کیے ہوں گے کام وہی آئے گا صرف. تو ڈونٹ ایکسپیکٹ پیپل کہ وہ کیمل ہیں. نہیں, وہ کیمل, وہ ڈیزرٹ, ہر کیمل جو ہے نا وہ کوئی ڈیزرٹ والا شپ نہیں ہے, انلیس اس کی وہ صلاحیتیں پہ کام ہوا ہے اور اس نے وہ رت جگہ کیے ہیں. دوسری بات حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی زبردست کی, پیپل آر لائک منرلس, الناس کالمعادن, لوگ معدنیات کی طرح ہیں. اب دیکھیں ایک بندہ لوہا ہے اور ایک الومینیم ہے اور ایک ڈائمنڈ ہے, ڈز ناٹ مین کہ وہ لوہا چاہیے نہیں, وہ لوہے کو سمجھ کے اس کی جگہ پہ لگانا ہے. تو ہم جب بچوں کے ساتھ بھی یہی ہم کرتے ہیں, وہ سادیہ کتنے نمبر آئے, ماریہ تیرے کتنے کیوں نہیں آئے. تو یہ مجھے ایکسپلین کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو ہمیں یہ بھی پتا ہے ریئل ورلڈ میں کہ ہمارے 95% لوگ ہم خود اس جگہ پہ کام نہیں کر رہے جو ہمارے شوق کی جگہ تھی. ہم تو بھائی وہ ایک بہتے ہوئے دھارے میں آ گئے ہیں بس. تو یہ بات ہے. میں انس بن مالک رضی اللہ عنہ کی مثال اس لیے دیتا کہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بہت عرصہ رہے, ٹھیک, اور بہت عرصہ میں ظاہر ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم 13 سال تو مکے میں رہے اور پھر 10-11 سال مدینہ میں. تو وہ ان کے ساتھ ہی تھے مدینہ میں. اس کے عمر بننا تھی ایئرز پر تقریباً وہ زندگی زیادہ اور کیوں کہتے ہیں کب کا جب وہ بچے تھے وہ چلے مسکرا دیے اور کہا انیس, تو پھر وہ انیس تو بھاگ گیا اور واپس کام کر کے آئے. تو اس کو اس لیے اس واقعے کی وجہ سے انیس بھی کبھی لکھا ہوتا ہے. تو یہ بات ہے. میں نے ریچرڈ فنمن کا پڑھا. ریچرڈ فنمن از دا ورلڈز بیسٹ ٹیچر ان سائنس. دنیا کو سائنس پڑھانے کا طریقہ اگر کوئی 2-3 بندے ہی ہیں, ان میں سے ایک ریچرڈ فنمن ہے, the best person on the planet ever born, جس کو سائنس پڑھانی آتی تھی. پوری دنیا نے اس سے سائنس پڑھا. ریچرڈ فنمن جو تھا نا, واز ینگ, MIT سے انہوں نے اس کو اٹھا لیا تھا جب یہ منہیٹن پروجیکٹ کرنا تھا. جو میں نے اس کی سٹوری پڑھی ہیں بچوں کو پڑھانے کے سلسلے میں. پھر میں نے دیکھا کہ who are the best teachers in every subject. تو I found out کہ in the physics میں یہ ریچرڈ فنمن سے اوپر کوئی بندہ ہے نہیں. تو فنمن کی نے اپنی جو کتابیں لکھی تو اب پتہ چلے تو آپ کو پتہ لگتا ہے کہ جن لوگوں کے ساتھ وہ کام کر رہا تھا اس وقت, وہ فرمی تھے, اوپن ہائمر تھا, نیل بوہر تھا, ساری بات میں نے پہلے اور یہ تو اوپن ہائمر واز ہیڈنگ دی پروجیکٹ. کہتے ہیں یہ اوپن ہائمر ایز اے لیڈر, اور میں تو چونکہ MIT سے آیا تھا, میری عمر بھی 26-27 سال ہی تھی اور میری انہوں نے PhD بھی کمپلیٹ نہیں کرنے دی اس وقت, بعد میں میں نے کی. ایسے میرے ذاتی اور فیملی کے ایشوز میں انٹرسٹ لیتا تھا. مجھے ایسے لگتا تھا کہ یہ میرا کوئی فیملی ممبر ہے. میری بیوی بیمار ہو گئی تو اس کو روزانہ میں اتنا بیوی انہیں سے یاد کرتا, بیکاز ان کو لاس ایلموس میں ایک وہ فوجیوں نے ایک ڈیزرٹ میں بند کیا ہوا تھا, تو نو کانٹیکٹ اور فلانا, تو سائڈ تو فیملی سے پھر اس طرح کانٹیکٹ ان کا لمیٹڈ ہوتا تھا. تو وہ کہتے ہیں ہوتے ہیں جو آپ یعنی کہ دے ٹیک your issues as وہ مجھے لگ گیا as. تو بات
टीम को क्रेडिट देना, वो एक मैंने बताते, मैंने बाबा था आइंस्टाइन में नहीं आता कि नील बोहर इधर से आता था, फर्मी आता था, तो मैं सबसे छोटा था, लेकिन बाई चांस एक दो चीजें मैंने ऐसी पकड़ी कि मेरी शोहरत सी बन गई कि यार ये बहुत ही उल्लू का कान है, बहुत ही तेज है। तो एक दिन मैंने एक इश्यू था जिस पे हमारा झगड़ा था, तो मैंने एक पेश किया हल ओपनहाइमर को, क्योंकि मैं ओपनहाइमर का स्टाफ ऑफिसर भी था, तो सारा दिन मेरा उसके साथ गुजरता, प्रोजेक्ट मैनेजर भी था। तो मैंने कहा कि ये इसका जो हल है ना वो है ये। तो उसने कहा आपने ना जो भी आप बात कर रहे हैं ना, नेक्स्ट मिटिंग है ना उसमें नील बोहर ने भी होना है और नील बोहर ने भी होना है और इसने भी होना है, आइंस्टाइन ने भी होना है, तो आपको मैं मौका दूंगा कि यार इस बच्चे की बात सुनो। तो तो फिनमैन कहता है कि मैं जब डाइस पे आता था फिर मुझे नहीं पता होता था कि आगे कौन खड़ा है, उसका क्या स्टेचर है। आई वॉज टोटली इमर्स्ड इन माई सब्जेक्ट। कहता है ये मेरी जिंदगी में मसला था कि मुझे ये ख्याल ही नहीं होता कि दुनिया के किस हिस्से में मैं बैठा हूं और आगे कौन बैठा है। तो आई जस्ट सिंपली स्टूड अप एंड सेड व्हाट आई हैड टू से। इट टुक हाफ एन आवर। उसके बाद और उसने मुझे ये भी बताया कि आपने जब बता रहे हो ना तो ये जो है ना फर्मी, उसने तकरीबन सो ही जाना है और फलाना जो है ना उसने ऐसे सर हिलाते रहना है, इसका मतलब ये ना समझी कि तू ठीक कह रहा है। तो आइंस्टाइन जो है वो बिल्कुल एक्सप्रेशनलेस बैठा रहेगा, एंड पे कुछ बताएगा। तो वो कहता है इसी तरह हुआ कि एंड पे वो फर्मी या बोर में से एक खड़ा हो गया और उसने कहा कि जी फॉर दिस एंड दिस एंड दिस एंड दिस रीजंस ये बात मेरा ख्याल है ठीक नहीं है, ये सोल्यूशन नहीं है। तो ओपनहाइमर ने आइंस्टाइन को कहा कि जी आपका क्या ख्याल है। वो डॉक्टर, फिर जाहिर है आइंस्टाइन बड़ा था उनमें से भी, तो डॉक्टर ने कहा, आइंस्टाइन ने कहा नो द जेंटलमैन इज राइट। कहते मेरी जिंदगी में सबसे खूबसूरत तरीन नोट जो थी ना वो ये थी। तो मतलब कहने की बात ये है कि इवन अमंग दोज पीपल ये सीखने की बात ये है कि जब हम इस किस्म के काम कर रहे हैं और स्ट्रेस में भी हैं तो फलाने भी हैं, उनको एक किस्म का ना उनका माई बाप बनना पड़ता है अगर आपकी जो टीम है। इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। दूसरे कल्चर से सीखना चाहिए, हमारे कल्चर से बेहतर एथिक्स हम कहीं से सीखने जाएं है तो मतलब इट्स पैराडॉक्सिकल है नहीं उनके पास ना कुछ, लेकिन है कल्चर, जो बड़े कल्चर्स हैं उनमें कुछ ऐसी चीजें हैं जो जिसकी वजह से वो दुनिया में, क्योंकि इवेंचुअली कितना वो आप वो चाहे हमने, चूंकि हम उस पर अमल नहीं करते, सिंपल हमारा मसला ये है ना कि वो एक हमारे स्कॉलर थे, उन्होंने कहा कि मैं पेरिस गया और मैंने हर तरफ इस्लाम देखा लेकिन मुसलमान कोई नहीं देखा, शाहजू नादिर। फिर मैं बर्रे सगीर आ गया और मैंने हर तरफ मुसलमान देखे और वहां पे इस्लाम नहीं था। यू अंडरस्टैंड दिस। तो दूसरे कल्चर में मैं, मेरे साथ आजकल एक जर्मन रह रहे हैं, तो वो जर्मन इंजीनियर थे, फिलिप्स में काम किया, इसमें जो इनके हैं वो मर्सिडीज इस टाइप की कंपनी में। तो आफ्टर दैट देन ही बिकेम अपनी परसूट में कि यार मैं जिंदगी वैसे दुनिया के घूमने और कल्चर देखने। तो वो कह रहे यार तुम जो हो ना मुसलमान, इनको टाइम उल्टा गिनना नहीं आता। मेरे साथ ही रहता है मलेशिया में। मैंने कहा यार आज तू ही बुढ़ा बंदा थे, आज इधर इकट्ठे गपशप लगाया करेंगे। तो मेरी फैमिली चूंकि मेरे साथ थी एंड देन नाउ दे शिफ्टेड टू इस्लामाबाद, तो अपार्टमेंट था, तो मैंने कहा चलें यार आपने उधर रहना है तो एक मेरे साथ कमरा है वो। तो क्या मैंने कहा व्हाट डू यू मीन कि मुझे हमें टाइम उल्टा गिनना नहीं है। कहते जी हम जब एक मीटिंग रखते हैं ना 11 बजे की, तो हमें 8 बजे से टेंशन है 3 घंटे रह गए, 2 घंटे रह गए, 2.5 घंटे रह गए, 24 मिनट रह गए, 23 मिनट रह गए, 22 मिनट रह गए। हर चीज में हमारा ये इतनी ज्यादा मेंटल ट्रेनिंग है कि हमारी माँ तो हमें मार देती है। मतलब एक किस्म का वो कह रहा था कि हमारे तो कल्चर में ये है कि एक बंदा अगर एक दिन 2 मिनट लेट आए तो उससे हमदर्दी की जाती है कि व्हाट हैपेंड, खैरियत तो थी, मतलब क्या गाड़ी खराब हो गई थी, इज एवरीथिंग ओके इन द फैमिली। अगली दफा जब आता है तो उससे बात नहीं की जाती, खामोशी अख्तियार की जाती है। और तीसरी दफा जब आता है तो उसको कहता है कि वुड यू लाइक टू काइंडली आप एडमिन से होके आए, फारिग कर देते हैं इन थर्ड टाइम। इट्स सिंपली नॉट टॉलरेबल कि कोई बंदा अपने वक्त पे ना आए और उसने कोई इतला भी ना दी हो। एब्सोल्युटली, एंड द टॉलरेंस लेवल इज 1 मिनट। तो अब हमारा सोच लें, ये मेरे ख्याल सबसे अहम तरीन बात है। अगर
ایمان کے بعد جو دنیا میں قیمتی ترین چیز ہے نا وہ وقت ہے. دوسری بات جو ہے نا جو میں نے یہ جاپانیوں سے سیکھی کلوزنگ دا پروجیکٹ کے بارے میں, آپ میٹنگ میں ان کے ساتھ بیٹھ کے دیکھ لیں, اور اگر میٹنگ میں کوئی ایکٹیویٹی ہوئی ہے, کوئی کاغذ کاٹے ہیں, کوئی شارپ کیا ہے, کوئی, وہ اپنا ڈیسک صاف کر کے ہی جائیں گے. ہم کیا کریں گے, ہم اسی رکھ کے وہ اپنے گلاس کو اپنی جگہ پہ, ہم وہ بھی کام نہیں کرتے. یہ میں سویڈن والوں کا دیکھ رہا ہوں کہ بڑی اچھی کتاب ہے ڈیتھ کلیننگ, کہ یار جب میں مر رہا ہوں, میں مرنا یا ظاہر ہے میری ایوریج عمر پاکستان میں 60 سال ہے, تو 50 سال کے بعد مجھے سوچنا چاہیے کہ یار میں کی گھر میں گند اکٹھا کر رہی ہے, تو یہ کوئی کسی کو کدھر ہے اور میرے کاغذ کدھر ہے, میرے فلانا کدھر ہے. فار ایگزامپل آل آف اے سڈن کچھ ہو جاتا ہے, تو میری بیٹی کو, میری بیوی کو, میرے بچے کو وہ چیزیں کہاں سے ملیں گی, یا میں ان کے لیے ایک ہیل کھڑا ہو جائے گا. تو دوسروں کو اس طرح سے سوچتے نہیں ہیں. تو افریقن پرووربز مجھے بڑی اچھی لگتی ہیں. میں افریقہ گیا تو میں نے دیکھا کہ the people who are really really very close to nature, وہاں پہ اوپر والے لیڈرشپ میں بڑے سخت سیریس مسائل ہیں, سیریس مسائل ہر قسم کے, انٹیگریٹی کے بھی اور وہ بھی, لیکن ان کے جو بندے ہیں نا, مینیجرز ہیں اور عوام ہے, میں نے اتنی کلیئرٹی اور اتنی وہ نہیں باقیوں میں. I'm not impressed by Europeans that much or Australians than I am impressed by Africans. تو ان کے آپ دیکھیں نا تو بہت ہی زبردست چیزیں ہیں کہ یار بھائی آپ ٹھیک رہو تو دنیا ٹھیک رہ جاتی ہے. اسٹارٹ فرام یور سیلف. تو یہ بات ہے. میرا ایک دوست گیا تھا امریکہ سے, کیونکہ یہ سسٹم کی بات ہو رہی ہے کہ آپس میں مل کے کیسے کام کرنا, کیونکہ ہم سارے ویکٹر ہیں نا, تو آپس میں ڈائریکشن پٹی سیدھی ہو جائے. ہمیں ایک پروجیکٹ بہت ہی زبردست, ایک بندہ ہمارے پاس تھا بیسٹ ان دا کلاس ان دیٹ کیٹیگری, تو پروجیکٹ بڑا اچھا چل رہا تھا. تو پھر ہمیں خیال آیا کہ ایک وہ بندہ بھی ہے جو ہے نا وہ ایک اسی کیٹیگری میں وہ بھی بیسٹ ان دا کلاس ہے, اور اس کو بھی لے لیتے ہیں. بہرحال حضرت علی رضی اللہ عنہ فرمایا تھا. تو ہوا یہ کہ جو ہی 2 بندے آئے تو پروجیکٹ تقریباً رک گیا. پھر ہمیں سمجھ آیا کہ انسان جو ہے نا وہ اسکیلر کوانٹٹی نہیں ہے, ان کو الائن کرنا نیڈز این ایفرٹ. تو میں نے, وہ دوست تھے وہ سسٹم تھنکنگ پہ, سسٹم ڈیولپمنٹ اور سسٹم تھنکنگ پہ پی ایچ ڈی کر کے آئے. تو میں نے انہیں کہا کہ ظفر صاحب آپ مجھے ایک لائن میں بتا سکتے ہیں کہ آپ نے کیا سیکھا ہے؟ اس نے کہا جی میں نے یہ سیکھا ہے, سسٹم تھنکنگ یہ ہے, لیڈ when it is time to lead and be led when it is time to be led. I think it says it all. اور میرے ذہن میں وہ کرینک شافٹ آتی ہے کہ جب اس نے پش کرنا ہے تو اس نے پش کرنا ہے, جب اس نے نہیں پش کرنا تو it must come back, otherwise وہ چلے گا کیسے؟ تو ہم ہر چیز میں جو سیاںا بننے کی کوشش کرتے ہیں نا, اور ایک ایز این افسر, ایز اے بیوروکریٹ, میں سمجھتا ہوں کہ نہیں جو میرے سے چھوٹا ہے نا وہ میرے سے انگریزی بھی زیادہ اچھی نہیں لکھ سکتا. کیوں نہیں لکھ سکتا بھائی؟ تو وی ڈونٹ, مطلب سمجھتے ہیں کہ نہیں ڈرافٹ بھی سارے تو چنگا میں ہی لکھنا, تو آندہ بھی سارے چنگا میں ہی ہے. میں کئی ایگزامپل دے سکتا, بٹ وی نو آل دس کہ اس میں کینیا والے بڑا اچھا کہتے ہیں کہ ہی who refuses to obey cannot command. اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف میں آپ ایگزامپلز آپ دیکھیں کئی ہیں کہ جہاں پہ وہ خود بھی کام کر رہے ہیں اور مشورہ بھی کر رہے ہیں. تو ایک بات جو ہے نا سیلف پہ کام کرنا, اب دوسروں کو ہم کیا کہیں گے, مطلب جب تم سیلف پہ کام کرنا بڑا ضروری ہے. قرآن میں یہ بات آئی ہے, بل الانسان والا نفسی بصیرہ, انسان کو کے اندر ہم نے کمپس رکھی ہے, اسے پتا ہے کہ یہ میرا اسٹرانگ ایریا, یہ میرا ویک ایریا, اس پہ مجھے کام کرنا چاہیے. لیکن وہ ریفلیکٹ کرنے کی, قرآن میں کئی لفظ فکر کرنے کا گھٹی لفظ آیا, یتفکرون, ڈیپ تھنکنگ کریں کہ میں نے کیا کرنا ہے. تو وہ نہ کرنے کی وجہ سے گورنمنٹ میں, کیونکہ میں 14 سال گورنمنٹ میں رہا ہوں, تو گورنمنٹ تقریباً ریٹارڈڈ لیول پہ کام کر رہی ہے. ہماری تو خیر بہت ہی برا حال ہے. تو ہم وہ اپنے کام کرتے کرتے, جس کو کہتے ہیں نا پیٹر پرنسپل, پروموشن ہوگی پروموشن ہوگی پروموشن ہوگی, ایسکیلیٹر پہ کھڑے ہوئے ہیں. میں اس کو ایسکیلیٹر ماڈل کہتا ہوں. ایک لیول آ جاتا ہے جہاں پہ وی بیکم انکمپیٹنٹ بیکاز وی ہیو اسٹاپڈ ورکنگ آن آور سیلف. اس کو کہتے ہیں پیٹر پرنسپل, یا جس کو دوسرے لفظوں میں کہتے ہیں نا ڈننگ کروگر ایفیکٹ, کہ میں اپنی اسیسمنٹ کو ٹھیک ہی سمجھتا ہوں کہ میں اپنے لیول آف انکمپیٹنس پہ آ گیا ہوں. تو اس پہ ہمیں, کیونکہ یہ بہت بڑی ذمہ داری کا کام ہے کہ میں نے جو بھی میں کروں گا اس کا اثرات پورے ملک پہ ہوتے ہیں. ڈیفینیٹلی بہت زیادہ پالیسی سپیس ہے پبلک سیکٹر میں کام کرنے والوں کے پاس, کیونکہ اس کے اثرات مطلب اس طرح نہیں ہے کہ وہ پرائیویٹ سیکٹر کی طرح میں کہیں پیسٹی سائڈ بیچ رہا ہوں تو ٹھیک ہے, وہ پیسٹی سائڈ اتنے میں نے نقصان کیا کہ اس میں کچھ ریشو غلط تھی, لیکن یہ it goes into the public. تو یہ بات ہے کہ
अफ्रीकन वाले कहते हैं यू कांट स्ट्रेच योर हैंड्स फर्दर देन द बोन्स इन देम विल अलाउ। तो जो हम औकात है हमारी उस कैपेसिटी को इन्हांस करें और एक्नॉलेज करें। ये इधन सिरातल मुस्तकीम का मतलब ये है कि या अल्लाह मैं जाहिल हूं, मैं जाहिल हूं, मैं जाहिल हूं, आई वांट टू लर्न, वी वांट टू लर्न, वी वांट टू लर्न। तो ये जो है ना, टू बी एबल टू डू दैट रोल, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, इमोशनली भी, not only professionally, emotionally be as a team lead, be as a team member be। ये मैं मुझे कुरान से ये चीजें बड़ी अच्छी लगती हैं कि जिस चीज पे भी किसी बंदे को रोल दिया ना, तो फिर उसमें आया है कि क्यों रोल दिया। मिसाल के तौर पे वो एक था हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की कंपनी में कि वो जो आप लेके आ सकते हो वो वहां से फलानी मलका का तख्त, तो उसने कहा यस इन्नी कवियुन अमीन, मैं लेके भी आ सकता हूँ, मेरे पास ताकत भी है और मैं अमानतदार भी। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जब भाग गए थे तो वो शुएब अलैहिस्सलाम की बेटी बहुत जीरक थी, मतलब हमारी हिस्ट्री में जो बहुत जीरक खवातीन है, हजरत खदीजा, हजरत वो भी उस थी, उन्होंने पहचान लिया था कि ये बंदा बहुत ही जबरदस्त है। तो उन्होंने जो लफ्ज इस्तेमाल किया बड़ा जबरदस्त है कि अब्बा जी इसको रख लो क्योंकि अल कवियुल अमीन है। दूसरी तरफ यूसुफ अलैहिस्सलाम ने चूंकि फाइनेंस मिनिस्टर का रोल लेना था, उन्होंने मैनेज करने थे वहां के फाइनेंस, तो उन्होंने क्या कहा है, काला अजअलनी अला खज़ाइनिल अर्द इन्नी हफीजुन अलीम, मुझे हिफाजत करनी भी आती है खजानों की और मुझे इल्म भी है कि कैसे चीजों को लॉजिस्टिक्स और सप्लाई चेन में इतने बड़े लेसन्स आपको हिस्ट्री में नहीं मिलते जो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के दौर में। या तालूत को गोलियत के खिलाफ, जालूत के खिलाफ जब अल्लाह ताला ने सिलेक्ट किया तो अल्लाह ताला ने उसका रशनाल बताया, बस्ततन फिल इल्म वल जिस्म, हमने उसको नॉलेज और एटीट्यूड भी दिया और हमने उसको एक जिस्म भी दिया है जो उस वक्त जाहिर चाहिए जो बंदा लीड कर रहा हो एज अ वॉरियर। तो हमें अपनी इंट्रोस्पेक्शन करना चाहिए कि भाई मैं एक सीनियर इंजीनियर हूँ या डेप्टी मैनेजर हूँ और फलाना हूँ, तो कहीं ये तो नहीं है कि मैं वही इंजीनियरिंग के वही V = IR और V = IZ और 4-5 फार्मूले और फिर मैं सारा काम फोरमैन ही करता हूँ। आई हैव टू स्पेंड विद सम टाइम, और आजकल के दौर में वो नॉलेज मेरी जेब में है, दुनिया भर की लाइब्रेरी। सो बैलेंसिंग आवरसेल्व्स, स्पेंडिंग सम टाइम विद आवरसेल्व्स, चीज़ों को प्रायोरिटाइज करना, अपने टेम्परामेंट और टीम और टाइम का ख्याल रखना, ये असल चीजें हैं। मैं इसको रैप अप कर रहा हूँ, लेकिन देखें जो असल है ना गुस्सा, गुस्से पे काबू, ये मैं समझता हूँ कि एक बहुत जबरदस्त चीज है। अगर हम दो बातें करनी हो तो टाइम की कमिटमेंट्स और मेरे अपने टेम्परामेंट पे काबू। अगर मैं अपने मूड का गुलाम हूँ और मेरे गुस्से पे कोई काबू नहीं है तो फिर मैं इंसान हूँ नहीं, मुझे अपने इंसान होने पे थोड़ी सी काम करना चाहिए। मैं मिसाल दे रहा हूँ ज़ैनुल आबिदीन रहमतुल्लाह अलैह की, बैठे थे मदीना में, आगे दूसरा, अब कहना तो आसान है ना, उफ़ दरगुजर किया करो, लेकिन करके दिखाना। एक घर से खातून आई, कहते जी वो बच्चा पैदा, आपका लड़का पैदा हुआ, वो बड़े खुश हुए, कहते जी वो देगे शेगे पकाओ, और वहीं पे बैठे थे। तो उन्होंने फिर जब देगे शेगे पक गई, खाना आगे रखा, तो कनीज को कहा कि वो बेटे को ले आओ, दिखाओ, दोस्तों को दिखाते हैं। तो लेके आई, तो बाई चांस अल्लाह का करना कि वो करीब आई तो उसका पैर जिस तरह होता है वो लड़का, और वो बच्चा उस हाथ से वो उस गर्म खाने में गिर गया, और इमाम साहब ने अपने हाथों से उठाया और उनके हाथों में 2-3 मिनट में फौत हो गया। एंड देयर वाज अ पिन ड्रॉप साइलेंस। इमाम लुक्ड एट द लेडी। अब वो जाहिर है वो लोग जिस तरह होते थे, कोई मुंह से नहीं बोले, मुंह से बोल गए तो सब्र खत्म हो गया। दूसरे में कहा सब्र वो है जब मुंह से बोलने से पहले हो गया। तो उस खातून ने ये आयत पढ़ दी, वल काज़िमीन अल गैज़, यहां से उसने जो अपने गुस्से पे काबू पाते हैं, कुछ कहते या ना कहते वो खामोश हो गए। वल आफीना अनिन नास वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन, अल्लाह ताला उसे पसंद करता है जो एहसान करते हैं। तो कहते हैं जा तुझे आजाद। हमने अगर माफ करना नहीं सीखा ना तो फिर कुछ नहीं सीखा, और गुस्से पे काबू करना नहीं सीखा। तो जो अल्टीमेट फ्रेमवर्क असल में हमारे पास है, उससे ज्यादा फ्रेमवर्क कोई है नहीं, लेकिन वो हम चूंकि पॉज और रिफ्लेक्ट करते नहीं है। वो फ्रेमवर्क ये है कि हमारा जो असल आइडियल है ना, वो अल्लाह ताला की जात है। जो अल्लाह ताला ने हमें अपने एट्रीब्यूट्स बताए हैं ना, मैं रहमान हूँ, रहीम हूँ, जब्बार हूँ, मुक़सित हूँ, मुबदी हूँ, ये हैं, उनकी एक रिफ्लेक्शन हमारे अंदर नजर आनी चाहिए, जिसको हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है तखल्लकू बि अखलाकिल्लाह, अपने अखलाक को अल्लाह ताला के अखलाक, वो रिफ्लेक्शन नजर आनी चाहिए हमारे क्रिएटर की। ये असल बात है। आइडियल
وہ کوالٹیز ہے. لیکن ظاہر ہے اللہ تعالیٰ کی وہ چیز مخلوق کے ساتھ ان کی مثال نہیں دی جا سکتی, لیکن ان کا ایک پرتو نظر آتا ہے جس کو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں نا صبغۃ اللہ, میرا وہ رنگ نظر آنا آیا نا, کہ وہ ان کے چہروں کو دیکھ کے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ ان کا اللہ تعالیٰ سے تعلق ہے. پھر اس کے لیے جو رول ماڈل ہیں وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے دکھایا ہے. وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلْقٍ عَظِيمٍ, وہ ایک لیونگ اللہ تعالیٰ کا کلام. جیسے پوچھا تھا نا کسی صحابی نے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بتایا, انہوں نے کہا کہ وہ تو چلتا پھرتا قرآن ہے, قرآن انکارنیٹ. لیکن آئیڈیل از دا Allah's صفات itself, اور اس کا رول ماڈل جو کر کے دکھایا رسول نے کر کے دکھایا ہے. لیکن ہر بندہ اپنے طریقے سے کرے گا. یہ ہمیں انوویشن سپیس اللہ تعالیٰ نے دی ہے. کل یعمل علی شاکلہ, ہر بندہ اپنے ہی ایک قسم کا, جیسے ایک پہاڑ پہ چڑھنا ہے تو وہ کسی طرف سے بھی چڑھے گا, اور اللہ جانتا ہے کون کس پہ ہے. یہ مجھے قرآن کی یہ آیت بڑی اچھی لگتی ہے, لِیَهْلَكَ أَنْ هَلَكَ عَنْ بَيِّنَةٍ. بھائی ہلاک ہونا ہے تو کسی چیز پہ ہلاک ہو نا, کسی لاجک پہ مرو. وَيَحْيَىٰ مَنْ حَيَّ عَنْ بَيِّنَةٍ, اور زندہ رہنا ہے تو کسی لاجک پہ زندہ رہو. تو یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے جس کو اقبال وہ خود ہی میں ٹرانسلیٹ کرتے ہیں اس میں. اور فیتھ اور عشق کو, وہ ایمان اور عشق کو لے کے, ایمان وہ بنیادی چیز ہے جس نے ہماری چیسی کو اور ہماری چولوں کو سٹرونگ کیا ہوا ہے, اور عشق وہ بیسک انرجائزر ہے وہ کسی مقصدیت کے لیے جو اس گاڑی کو لے کے چلتا ہے. اب اس کے الٹ چیزیں بھی ہیں, سوال کرنا, محتاجی کا, جو باتیں وہ فقر اور سلطانی اور وہ کرتے, وہ اصل میں وہ ہے کہ اس کے خلاف. پھر جو ریسیپروسٹی ہے کہ یار وہ تو میرے ساتھ اچھا نہیں کرتا, تو وہ تو اس طرح کرتا ہے, وہ تو اس طرح کرتا ہے. قرآن میں بڑا زبردست کا ہے. میری اپنی فیملی کے ساتھ, بعض لوگوں کے ساتھ, کزنز کے ساتھ, بھائیوں کے ساتھ نہیں بنتی تھی, تو میں کہتا یار حل کیے پھر اس طرح کوئی نان ایشوز ہیں, اور یہ کیا. تو یہ قرآن کی آیت میرے سامنے سے گزری, وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَ وَلَا سَيِّئَةَ اِدْفَعْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ, تم بری چیز کا اچھائی سے جواب دیتے رہو. فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ, تمہارے اور ان کے درمیان جو عداوت ہے, کَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ, ہم اس کو بدل دیں گے محبت میں. تو یہ وعدہ کیا ہوا ہے قسم کا. تو یہ بات ہے. اور اس کے بعد جو ہم ارادہ کرتے ہیں نا, with this thing in our mind, سیلف کنٹرول سے کہ میں نے یہ کرنا ہے, انسٹیڈ آف بینگ ڈریون لائک این ہیڈ مینٹالٹی, یہ سارے کر رہے ہیں میں بھی کرنا ہے, یہ کیا بات ہوئی. وہ ارادہ, اور ارادے کی جب بھی ہے نا وہ ڈیڈ کا لفظ استعمال کرتے ہیں اقبال اپنے ریکنسٹرکشن آف ریلیجیس تھاٹ میں, یا عمل کا لفظ استعمال ہوتا ہے ویزاوی ایکشن, فیل کا نہیں, فیل تو ہوتا ہے ویسی کوئی چیز کرنا, لیکن ایک چیز مقصدیت کے تحت کرنا, وہ مقصد اللہ کی رضا سے کم کوئی ہے, یہ ہے اصل فریم ورک. دوسری طرف دوسرا فریم ورک ہے, مجھے تہذیب حاضر نے عطا کی ہے وہ آزادی, کہ ظاہر میں تو آزادی ہے, باطن میں گرفتاری. ٹھیک ہے نا, وہ جو فقر اور جس کی بات کرتے ہیں نا کہ وہ میرا طریق امیری نہیں فقیری ہے, یہ وہ ہے, کیا گیا ہے غلامی میں مبتلا تجھ کو کہ تجھ سے ہو نہ سکی فقر کی نگہبانی. اس لیول پہ جب پہنچتے ہیں تو پھر وہ چیز ہو جاتی ہے جس میں وہ قرآن میں آیا ہے نا کہ یہ جو تم پھینک رہے تھے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر رہے تھے تو انہوں نے مٹھی میں اٹھا کے کنکر اور ڈسٹ پھینکی, وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رمی, تم نے نہیں پھینکا تھا, ہم نے پھینکا تھا. وہ جو ہے میں تمہارے ہاتھ بن جاتا ہوں اور پاؤں بن جاتا ہوں, وہ ہوتا ہے. اٹ ڈز ہیپن. آپ کو پتہ نہیں چلتا کہ وہ کتنی ڈاٹس کنیکٹ کرنے کے بعد ایک کام ہوتا ہے. وہ ڈاٹ کنیکٹ کرنا انسان کے بس کا کام ہی نہیں ہے, ٹو لیٹ اینی تھنگ ہیپن. ہمیں تو اپنا پارٹ پلے کر کے وی ہیو ٹو لیو دا ریزلٹس ٹو اے ویری ویری بگ سسٹم, جس کے ملین اینڈ ون ویریبل ہمارے ہاتھ میں ہی نہیں ہے. اسی کو توکل کہتے ہیں. ڈو یور بیسٹ اینڈ لیو یور ریزلٹ ٹو دا سسٹم, ٹو گاڈ. یہ بات بہت ضروری ہے. اس فریم ورک پہ اگر ہم ہیں اور اپنے آپ کو بار بار ادھر لاتے ہیں, بندہ ادھر ادھر ڈائیورٹ کرتا رہتا ہے, ایونچولی ڈائریکشن ٹھیک ہے, تو بس اسی کو اقبال خودی کہتے ہیں کہ اپنی خودی کو نرچر کرو. اقبال نے خودی, سید نذیر نیازی لکھتے ہیں سورہ حشر کی آیت نمبر 19 سے لی, یہ اسی کو خودی کہتے ہیں. خودی کی پرورش و تربیت پہ ہے موقوف کہ مشت خاک میں پیدا ہو آتش ہمہ سوز. تو یہ بات ہے. اب ہمیں پریکٹیکلی سینس میں اگر دیکھنا ہو تو یہ دیکھیں کہ 95% ہمارا وقت ایک ہی ایکٹیویٹی میں گزرتا ہے. ہیرلڈ کیزنر ایک بہت بڑا بندہ ہے جس نے اس طرح آپریشن مینجمنٹ میں اور
ایک قسم کی جو ٹائم ڈائنامک اسٹڈیز ہیں ہیومنز کی ان این آرگنائزیشن اس نے بہت زیادہ کی ہیں. کائنڈ آف این اتھارٹی ان دی ورلڈ. اب میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ 95% ہمارا وقت کس چیز میں گزرتا ہے؟ ہمیں کوئی ایک دو لوگ بتائیں تو پھر اس سے آگے چلتے ہیں. اینڈ وی آر ناؤ کلوزنگ ان نیکسٹ 10 minutes اینڈ کوسچن اینڈ آنسر. تو ہم پریکٹیکل چیزوں پہ آتے ہیں کہ میں نے دن میں پھر کرنا کیا ہے. تو مجھے یہ بتائیں کہ 95% ایک مینیجر. جی یہ 95% تو ریپیٹیشن ہی ہوتی ہے, ایک چیز کو بار بار ریپیٹ کرتے ہیں, کوئی انوویشن یہ چیزیں تو ہوتی نہیں. Anyone else? Very good. جی جو ذہن میں آتا ہے یہاں پہ کوئی نو بار ہولڈ, آپ جو مرضی کہنا چاہتے ہیں کہیں, لیکن کچھ بتائیں کہ آپ کا 95% وقت ایک ایکٹیویٹی میں گزرتا ہے. اٹس نون ورلڈ وائڈ, وہ میں بعد میں بتاؤں گا, لیکن جسٹ تھنک اباؤٹ اٹ. سر تھنکنگ اینڈ پلاننگ. Thinking and planning, okay. Sir, to complete the task with bare minimum resources. ٹھیک ہے, اپنی اس سکیرسٹی سے لڑتے ہوئے گزرتا ہے, بیکاز آف کورس نیڈز آر آلویز ہائر, اور آپ کی وش لسٹ بہت بڑی ہوتی ہیں تو پرائورٹائز کرنا پڑتا ہے. اسی لیے فرض, سنت اور نفل کا کانسیپٹ ہے کہ بھائی ہر شے نہیں کر سکتے, ان میں سے دیکھو کہ واٹ از دی موسٹ امپورٹنٹ. بالکل ٹھیک ہے, تو میں آگے چلتا ہوں. دیکھیں, کسی مینیجر کا بھی 95% وقت صرف ایک ایکٹیویٹی میں گزرتا ہے, اور وہ ہے بیان, کمیونیکیشن, اپ اینڈ ڈاؤن, رائٹ اینڈ لیفٹ, لیٹرل, دس اینڈ دیٹ اینڈ ایوری فارم. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں سورہ رحمان میں جو 55 نمبر سورت ہے, یہ کہا ہے 4 عظیم ترین چیزوں کا ذکر ایک ہی رو میں کیا ہے. الرحمن, کہ میری وہ فیکلٹی جو آپ کے سب سے زیادہ کام آئے گی. اللہ تعالیٰ کی فیکلٹیز علم جباری بھی ہے, قہاری بھی ہے, جو ہم جس کی وجہ سے سروائیو کرتے ہیں, وہ الرحمن. علم القرآن, the best I have given to you is Quran. The best creature I have made is insan, and the best highest faculty I have given to this creature is the faculty of bayan, the faculty to communicate, and the faculty to deal with the abstract. تو اگر میں نے اپنی اس فیکلٹی پہ کام نہیں کیا نا, اور یہ ہم 95% کرتے ہیں, اٹس ورلڈ وائڈ. آپ پروجیکٹ مینجمنٹ پہ کچھ بھی پڑھیں گے نا تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ہم تو 95% کچھ بھی کام نہیں کرتے, صرف وہ چیز کمیونیکیٹ کر رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, تو بیان میں ہم کبھی بھی, ہمیں بہت تھوڑا ٹائم زندگی میں ملتا ہے کہ ہم اس فیکلٹی کو واقعی تھوڑا شارپ کریں, ہون کریں. اس پہ کام کرنا چاہیے, کمیونیکیشن پہ, بیسکس پہ کام کرنا چاہیے. اگر آپ مجھے کہیں نا کہ کسی ایک بات پہ, جس بات پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی جھڑکی ملی ہو قرآن میں, کیونکہ ظاہر ہے خالق ہے, اور وہ کمیونیکیشن کی ایک چیز پہ ملی ہے. حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم تھے, اور وہ صحابی تھے, دوسرا نابینا تھے. اب اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ اس ٹائپ کی خطا نہیں ہے کہ ہم اپنے احساس کمپیئر کریں نا, لیکن وہ ایک قبیلے کے سردار سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم بات کر رہے تھے, اور وہ قبیلے کے سردار, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ظاہر انٹرسٹ یہ تھی کہ اگر اس کو بات سمجھ آ جاتی ہے تو پورے قبیلے کو سمجھ آ جاتی ہے, تو وہ اس طرح اپنے پرائورٹائز اس کو کر رہے تھے. تو عبداللہ ابن مکتوم رائٹ سائڈ سے ایک طرف سے آئے, تو وہ 1-2-3 دفعہ انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی توجہ لینے کی کوشش کی کہ میری بات سنیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ایک قسم کا اگنور کیا فار اے وائل, کیونکہ ادھر ان کی پریورٹی وہ تھی کہ فار اے بگر اس میسج کنوے ہو جائے. اب یہ بات حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف میں ایسا نہیں ہوتا تھا کہ وہ بات کرتے ہوئے دیکھ کہیں اور رہے ہوں نہ, وہ اپنی پوری باڈی بندے کی طرف کرتے تھے اور سمائل کرتے تھے, اور لگتا تھا کہ ہی از ناؤ ٹوٹلی ود می. اس کیس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے نہیں کیا, فار اے وائل, فار اے سیکنڈ. اور اللہ تعالیٰ نے پھر ظاہر ہے وہ ان کی ان لوگ اس لیول پہ وہ اس کو وہ ہمارے حساب
से तो दे आर एट द एपिटमी ऑफ कैरेक्टर, तो लेकिन अल्लाह ताला उनको जिस तरह से जज भी उसी तरह से करते हैं। कुरान की वो आयत में इतनी सख्त है, अबसा व तवल्ला, हाउ डेयर यू डिड इट, वी सेंट द पर्सन टू यू एंड यू वर नॉट लिसनिंग टू हिम। कम्युनिकेशन में जो लिसनिंग इतनी ज्यादा, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे सारी उम्र कहते थे, जब भी वो आ रहे होते थे ना तो दूर से ही कहते थे, वो आगे और मुस्कुराते थे और कहते थे जिनकी वजह से मुझे झुकी पड़ी थी वो आ रहे हैं, उनको बैठने दो। तो ये बात है कि ये बहुत जरूरी है कि एक तो हम अपने उस पर काम करें, ठीक है ना, और ये मैंने चीजें उसमें लिखी हैं, लेकिन उसमें बंदे को थोड़ी सी परफेक्शन लेनी चाहिए, करनी चाहिए, मेहनत करनी चाहिए, और उसमें सबसे अहम तरीन है लिसनिंग। इट स्टार्ट्स विद लिसनिंग। आगे मैं उस पर बात करूंगा। और फिर दूसरी जो हम जलेबियां पकाते हैं वो नहीं, वो इतने मतलब सरकमवेंट करके बात बताते, जब हमें कहा गया भाई कूलू कौलन सदीदा, बात सीधी सीधी करो। अब सीधी सीधी का मतलब ये नहीं कि बदतमीजी से करो, नहीं, ऐसा तरीके से करो, लेकिन सही बात बताओ। और मैंने ब्यूरोक्रेसी में देखा है कि यूं ही मीटिंग खत्म होने के बाद में कहते हैं कि यार मेरे ज़हन में ये आई थी पर मैंने नहीं की, क्योंकि चेयरमैन साहब उस लगता है कि सुनने के मूड में ही नहीं थे, और फिर मुझसे पूछा नहीं, मैं क्यों कहता। ये क्या बात हुई, आपने ना कह के गलत चीज की कंसेंट दे दी है, जस्ट बाय नॉट सेइंग कि जी ये भी एक इसका एंगल है जो इस वक्त कंसिडर नहीं हो रहा। तो आप ये यहूदियों की जिस वजह से मतलब पिछली उम्मतों को डिथ्रोन किया गया, उनमें से एक ये आई है कि ये झूठ सुनते हैं, मतलब इनके सामने होता रहता है लेकिन दे जस्ट कीप साइलेंट। ये क्या बात है? तो ये बात है बहुत। और अतामरून अन्नास बिल बिर्रि व तंसौना अनफुसकुम, तो वो दूसरों को कहते हो, खुद करते नहीं हो। अब मैं एक दफा मुझे ज़हन में आया कि कुरान में अल्लाह ताला ने, अब चूंकि अब गूगल पे करना और टूल्स बड़े अच्छे आ गए हैं, तो अल्लाह ताला किन चीजों से युहिब्बुल मोहसिनीन युहिब्बुल मुततहिरीन मोहब्बत करता है और किन चीजों से नहीं करता। अब जिनसे नहीं करता ना अल्लाह ताला मोहब्बत, तो उनमें अल्लाह ताला ने ये लफ्ज इस्तेमाल नहीं किया कि मैं नफरत करता हूँ या मैं बेजार हूँ, ना, कहा है ला युहिब्बुल, मैं उससे नफरत, मैं उससे मोहब्बत नहीं करता। वहां पे भी अल्लाह ताला के अल्फाज उस तरह इतने सॉफ्ट वो हैं, लेकिन एक चीज पे सख्त बेजारी का इज़हार किया है। वो कहते क्यों हो जो करते नहीं हो, बेजारी का अख्तियार किया झूठ पे। तो झूठ इंटॉलरेबल है। हुजूर सल्लम के दौर में ये ऐसा, मतलब सहाबा कराम ने पूछना शुरू कर दिया बड़ी चंगी चीजें, बड़ी चीजें कि या रसूलल्लाह ऐसा भी हो सकता है कि बिलीवर ऐसे कर ले? हाँ, ऐसे हालात हो सकते हैं। बुखल कर ले, हाँ हो सकता है। कंजूसी कर ले, हाँ हो सकता है। एक साहबी ने कह दी जी झूठ बोल सकता है, नो दैट इज द लिमिट, ये नहीं हो सकता। अब हमारे हालात ये है कि मैं मतलब अगले दिनों एक बिजनेस के उस तरह ग्रुप में था, वो कहते नहीं हमारे अब ये हाल हो गया है कि इससे पहले कि दूसरा मुझे झूठ बोले और किसी फ्रॉड में इन्वॉल्व कर ले, मैं पहले ही झूठ बोल देता हूँ। अब इसके लिए कोई पता नहीं सोशियोलॉजी में कोई टर्म होगी मुझे तो नहीं आती, कि झूठ के डर से पहले ही झूठ बोल देना तो परवेसिव हो गया ना, मतलब अब गुनाह रहा ही नहीं है, वो इसको ट्रिक्स ऑफ द ट्रेड समझते हैं। लिसनिंग पे काम करना चाहिए। मैंने कई दफा देखा दफ्तरों में गए अपने कॉलीग्स के, अब मैं अपना टाइम निकाल के आया हूँ और आपसे टाइम लेके आया हूँ और आप बैठे हैं और एक फोन आ गया और वो फोन पे आप आधा घंटा लगे हुए हैं और मैं देख रहा हूँ कि उसको कोई कंटेंट नहीं है उसका। हाँ जी परसों आ जाए। व्हाट अ नॉनसेंस। आप किसी दुनिया के मुल्क में ये नहीं देखेंगे कि आपके सामने एक बंदा इन फ्लैश आया हुआ है, अपना इनकारनेट, अपना टाइम निकाल के, और आप एक नॉनसेंस किस्म का फोन ले रहे हैं। नहीं, यू हैव टू शट डाउन द फोन फॉर अ व्हाइल, अनलेस कि आपके ऊपर से कोई फोन इमरजेंसी कॉल, आपको पता चल जाता है कि ये तो सीनियर की तरफ से है और आई हैव टू अटेंड। अदरवाइज तो ऐसा नहीं होता, आधा घंटा उसका भी जाया कर देंगे। टोटली अनएथिकल प्रैक्टिस है, ठीक। और इसी तरह सुनने वाले पे जिम्मेदारी है कि वो फिर दूसरा नहीं समझ आए तो पूछे, और सारी बात। तो बॉडी लैंग्वेज हमारी ठीक होनी चाहिए। ये नहीं कि मैं बात अपने फाइल पे हाँ तू बोल मैं सुन रहा हूं बोल, ये क्या तरीका हुआ? इट्स टोटली अनएथिकल कि आप उस तरह करें। तो सुनना जो है ना, मैं आगे चल रहा हूँ क्योंकि ये चीजें बड़ी बुनियादी हैं लेकिन हम सीखते नहीं हैं। और दूसरा फिर ये गीबत में हमारा, आप देखें ना, कंटेनर पे बैठे हो तो ज्यादातर ये उसने तबादला करवा लिया था और उसने ये करवा लिया था और इसने ये कर, फॉर गॉड सेक, दीस आर स्मॉल माइंड्स। आप इश्यूज पे बात करें और मतलब अपना वो ठीक है, सिस्टम में खराबियां हैं तो उसको क्रिब करने में क्या जिंदगी गुजारनी है ना। आप अपनी पॉलिसी स्पेस में उसको ठीक करने की कोशिश कर सकते हो तो करो, नहीं कर सकते तो क्रिब करने की बजाय फिर एग्जिट कर लो। फिर उससे नाशुक्री का एक वो पैदा हो जाता है कि वो नाशुक्री फिर जो है ना, वो फिर बहुत ही बंदे को
तो ये बातें उसमें थी सारी। मैंने एक बड़ी अच्छी किताब जो एट द एंड मैं आपको बताऊंगा, मैंने एक टाइटल में ये थी, तो ये बड़ी आम बातें, और उसमें मैं समझता हूँ कि एंगर वाली बात जो है ना, हमने दूसरों से जो करना है, और कमिटमेंट वाली बात, और पैनिक क्रिएट करने वाली बात, ये इससे कोई सिस्टम नहीं बनते। सिस्टम बनते हैं इफ योर टीम इज हैप्पी एंड मोटिवेटेड। एंड नर्चर करने में यही चीजें हैं कि हजूर सल्लम देखे ना, उनकी जिंदगी में स्ट्रेस ही स्ट्रेस है, स्ट्रेस ही स्ट्रेस है, लेकिन स्माइल उनके चेहरे से कभी नहीं गया। मैं जिस बंदे की वजह से बता रहा था ना कि जो आपने बताया अपने ट्रेड्स अपने कॉलीग्स के, जिस बंदे की मैं कह रहा था कि जिस वजह से मुझे ये ख्याल ज़हन में आया, वो इसमें त्यारे में उनकी डेथ हो गई, कभी हमने नहीं देखा कि उसके चेहरे पे स्माइल गई हो। ऑलवेज स्माइलिंग एंड एक्सटेंडिंग बियॉन्ड हिज सर्कल टू हेल्प यू। फिर फॉरगिवनेस, फिर छोटी छोटी भी बातें, एक दूसरे के साफ रहने की, गिफ्ट देना, फ्लेक्सिबल एंड लर्न टू इग्नोर। और हमें एज ए पब्लिक सर्वेंट, जैसे होता है ना हमारे जो की रूल है ना, मतलब एफबीआर में थे तो मैं सोचता कि यार की रूल अल्लाह ताला का क्या है, तो वो यही होता था कि कई ला यकून दौलतन बैन अगनिया मिनकुम, तुम इसलिए काम करो कि ऐसा ना हो जाए कि दौलत जो है वो मरकूज हो जाए गनी लोगों में। बाकी हर पब्लिक सर्वेंट का ये असूल है, वला तबखसू, वो जो लोगों को जो चीजें या सर्विसेज आपने प्रोवाइड करनी है उसमें खराबी ना करना। इट्स अ बिग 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 रिस्पांसिबिलिटी, अकाउंटेबिलिटी टुवर्ड्स अल्लाह। मैं अपने चीफ इंजीनियर के डर से नहीं, दूसरा कभी भी हो सकता। असल में बात अकाउंटेबिलिटी सेल्फ की है, जो अब मैडम ने जैसा बड़ा अच्छा तज़किरा किया, राइट। तो 40% काम दुनिया भर में ये है रिसर्च कि हम नॉट अर्जेंट, नॉट इंपॉर्टेंट कामों में ज़ाय कर रहे होते हैं। टोटल होमियो मतलब ना फायदा ना नुकसान टाइप का काम, जिस तरह हम कहते हैं। तो ये बात है। तो उसके लिए जो करना चाहिए ना, शुक्र का जो असली मतलब है ना, वो है अल्लाह की दी हुई नेमतों का सही इस्तेमाल। अब लास्ट 5 मिनट्स एंड वी विल रैपिंग। देखें, जिंदगी अल्लाह ताला रात को ले लेते हैं और दिन को फिर दे देते हैं, तो वी गेट आवर लाइफ इन अ क्वांटाइज्ड मैनर। डेली पैकेट मिलता है। आई डिडंट नो, इरफान सरफराज डिडंट नो 4 hours ago whether even I exist, right? And I was given a packet. Okay, go Irfan, this is another packet for you. And one day that packet will be, और मैं कहा जाएगा नहीं, now आप उधर चले जाएं। तो उस पैकेट में मेरे पास 3 उसमें बड़े बड़े टाइमिंग्स हैं, सुबह से लेकर शाम वाला, जोहर वाला, जोहर से लेकर फिर असर और मगरिब तक वाला, और एक शाम को पैकेट है। और मेरे रोल चेंज हो रहे हैं। मैं यहाँ पे एक मैनेजर हूँ, फिर मैं पिछले टाइम एक बच्चों का बाप हूँ, फिर मैं रात को एक स्पाउस भी हूँ, और मैंने घर भी चलाना है, राइट। मेरे लेन्स भी चेंज हो रही हैं और मेरे पास टाइम है। और इसमें बहुत ज्यादा टाइम स्टडीज हैं कि बंदे के पास द बेस्ट एनर्जी लेवल इज द फर्स्ट हाफ, और इसका जो सेकंड एनर्जी लेवल है जोहर के बाद वाला, वो उसका 70 to 80% से ज्यादा नहीं हो सकता क्रिएटिविटी में, डिसीजन मेकिंग में। तो बहुत सारे स्टडीज हैं कि किस वक्त आपको क्रिटिकल डिसीजन लेने हो, तो वो मीटिंग कब रखें, पहले रखें। वो एक बंदा है पिंक, उसकी किताब है व्हेन, उसमें आपको ये चीजें मिलेंगी। तो डेली की प्रायोरिटी जिसने सेट नहीं की ना, और इन 3 ब्लॉक्स में 1 थिंग एट ए टाइम, मुझे ये सोचना चाहिए सुबह 5 मिनट नाश्ता करते हो कि आज पहले हाफ में जोहर तक मैंने एक काम क्या करना है। मल्टीटास्किंग इज द मोस्ट स्टूपिड थिंग टू डू इफ यू रियली वांट टू डू समथिंग मीनिंगफुल। और अब साइंस ने साबित भी किया हुआ पिछले 25 साल की न्यूरो साइंस ने कि असल में इंसान का सोचने का एक ही वो कोई मल्टीप्लेक्सर नहीं लगा हुआ। मैं जब ड्राइव कर रहा होता हूं और अपना मोबाइल फोन ऑन कर रहा होता हूं, तो मेरा बार बार ड्राइव मोबाइल के दरमियान वो स्विच कर रहा होता है दिमाग। और सम टाइम एक्सीडेंट्स में फिर ये होता है कि वो बंदा कहता है जी मैंने सच्ची मुच्ची देखा ही नहीं था उस बंदे को गुजरते हुए। इट्स अ फैक्ट। दैट्स व्हाई वी हैव सेड कि जी भाई ड्राइव के दौरान फोन अटेंड ना करो, आप वायर्स वाला भी चीजों पे भी ना करो, बिकॉज यूर और एक काम आप डट के करें, इमर्स होके काम कर सकते हैं। फिर रात को आप एक छोटा सा मसला हल करवाना है वो एक काम कर सकते हैं, 2 नहीं कर सकते। तो और दिन के शुरू में जो बंदा 5 मिनट भी ये सोच ले, और रात को सोने वक्त 5 मिनट ये सोच ले कि आज क्या क्या काम किए और कल क्या करूंगा, बस दैट्स ऑल। आपने अपने सबकॉन्शियस माइंड को, व्हिच इज इमेंस प्रोसेसिंग पावर, आवर कॉन्शियस माइंड हैज ओनली 1 प्रोसेसर, our subconscious mind is immense processing power। मुझे उसी वक्त में याद आ जाता है ना, ये काम करना है, because it's processing inside। Our CEO actually works at night।
تو یہ بات ہے کہ یہ 5 منٹ اس پہ گزارنا, پھر یہ ٹائم بلاک میں کام کرنا, ون تھنگ. اس کے بڑا اچھا اسٹیو جاب نے کہا تھا, ٹوڈے ور دا لاسٹ ڈے آف مائی لائف, وٹ آئی وانٹ ٹو ڈو, وہی میں کام کروں گا جو میں کرنے جا رہا ہوں. اگر میں نے یہ سوچا ہی نہیں ہے تو پھر تو بس وہ یہ بات ہے, ڈو ون تھنگ, بلاک یور ٹائم, اور جو آپ نے بلاک کر لیا ہے نا اس کو پھر پروٹیکٹ کریں. بنچ اپ یور کالز, بنچ اپ یور واٹس ایپس, ورنہ آپ کیا ڈیلیور کرو گے دوسرا کلائنٹ کو, اور وہ کام ختم کیا ہوگا, اس کی فائل آگے نکلے گی کیسے. وہ ڈیسیشن میں تو وہ سارے وہ لینئر ٹائپ کے ہمارے ڈیسیشن ہوتے ہیں نا, کہ ایک دوسرے پہ ڈیپینڈ کر رہا ہوتا ہے, پریسکیلیٹ ہو رہا ہوتا ہے, رائٹ. تو اس کو پروٹیکٹ کریں جو آپ نے کہ نہیں, فوکس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ میں باقی ساری چیزوں کو سائڈ پہ کرنا, یہ میں نے کرنا ہے ابھی. اس میں سب سے بڑا ڈیٹریکٹر از gossip, which is a sin. 90% of the attention is created by 10% of our just laziness. بعد میں کر لوں گا, right. تو یہ 5% جو پلاننگ پہ اور ریویو پہ رات کو گزارے ہیں نا, بہت ہی زبردست ایکٹیویٹی ہے. ہمارے پچھلے اسکالرز اور پچھلے سارے, ہم 8 سال ہم نے بھی دنیا میں 1000 سال حکومت کی ہے نا, اسی طرح کی ہے. تو گریٹیٹیوڈ جو ہوتا ہے نا, سینس ایٹ دا اینڈ آپ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تیرا شکر ہے یہ کام کروایا ہے, یہ سب سے بڑا ریسٹوریٹو ہے. اور آپ کے پاس ایک ڈائری رکھنی چاہیے کہ میں نے یہ کام کرنے ہیں, ٹو ڈو لسٹ کی, تاکہ آپ اپنے دماغ کو خام کا برڈن نہ کریں. اور اب ہمارے پاس یہ گیجٹس ہیں, اور یہ نون ہے بائی ہیوج ملینز آف ڈیٹا کہ 40% they are more likely to accomplish جو وہ 5 منٹ پلاننگ کر کے اپنے اس پہ لکھ لیتے ہیں آئیڈیا. ٹھیک, the world's largest fires could have been extinguished by pouring a cup of water at the right time. جب وقت گزر گیا اور مطلب پھر اب ہم کہتے ہیں کہ جی نہیں یہ تو بہت بڑی تجاوزات کھڑی ہو گئی ہیں, او ہوں اب تو میں بنا ہی نہیں سکتا, کیونکہ اس وقت نہیں بنانا جب 4 سال فلڈ نہیں آیا تھا. تو اٹس ویری ویری امپورٹنٹ کہ وہ ہم کریں. اور اپنے تعلقات ادفع باللتی احسن, اگر ہم نیگیٹو انرجی پہ کریں گے, ہیلپ یور بردر رانگ ڈوئنگ اینڈ رانگ, اس کو دونوں سے امر بالمعروف وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر میں کرنا ہی پڑے گا. اچھی چیزوں کی سفارش کرتے ہی رہنا چاہیے, میں حکم دیا گیا. ٹھیک, تو میں ایک بڑی امپورٹنٹ یہ کتاب ہے اگر آپ لے سکیں, ڈینیل پنک کی When the Time. ہلو, چلیں ٹھیک ہے, اوکے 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 اوکے. میری آواز آ رہی ہے؟ جی سر آ رہی ہے. اچھا, وہ نا ذرا ان کا کمپیوٹر ریسٹارٹ کرنا پڑ گیا, صرف 5 منٹ, اس کے بعد 10 منٹ میں ریپ اپ کر لیں گے. تھوڑا سا 3-4 منٹ ویٹ کر لیں, وہ ذرا ریسٹارٹ کریں. سر آپ اس دوران کچھ وہ کرنا چاہیں؟ ہلو چیف صاحب بیٹھے سر؟ بیٹھے ہیں لیکن ان کا مائک میرا خیال ہے میوٹ ہوا ہوا. سر وہ میوٹ ہے, بیٹھے ہوئے. اچھا, کیسا چل رہا ہے سیشن؟ بہت زبردست. اچھا, اس میں نا آپ بس آگے کریں گے, کوشچنز چند کریں گے, پھر ریپ اپ کرتے ہیں. جمعہ تو میکسیمم جو ہے نا 12:25 یا 30 تک وہ کریں گے انشاءاللہ. تھوڑا سا ویٹ کریں. نواز صاحب نظر نہیں آ رہے ہیں.
अच्छा, अगर अपना शायद साहब अगर क्वेश्चन आंसर वो राइटिंग में भेजते हैं ना, तो फिर आप सर से जो ना फिर उसको कम्युनिकेट करें. अभी मैं तो 2-4 अल्फाज कंक्लूडिंग कन्वे करके फिर जो मैं जाना चाहता हूँ किसी जगह. ठीक है सर. तो मैं कॉलेज 2 साल से बल्कि 2.5 साल नौकरी किए, और इस टॉपिक पे बड़े किस्म के प्रेजेंटेशन लेक्चर्स हमारे आए थे, लेकिन आज मैंने जिंदगी में ऐसा अच्छा जो प्रेजेंटेशन मटेरियल और जिस तरीके से उन्होंने कम्युनिकेट किया, ये मैंने फर्स्ट टाइम सुना है. और मैं कहता हूँ कि मैं बहुत ज्यादा इम्प्रेस्ड हूँ इस पर्सनैलिटी से. और मैं कहता हूँ कि मैं जो स्टाफ कॉलेज का प्रिंसिपल है उससे भी इस सिलसिले में बात करूंगा कि जब भी कोई मैनेजमेंट का ट्रेनिंग हो उसमें से इनको कम से कम जो ना इनसे फायदा उठाया जाए. और इसके अलावा जो कोई और टॉपिक इनके पास हुआ इरफान साहब, तो वो भी हमें सर मौका देना चाहिए. ये वर्सटाइल है, इनको जो टॉपिक देंगे सर इनका वो है वो कर लेंगे. कोरोना खत्म हो जाएगा तो फिर हम करवाएंगे. 3 महीने में 2 महीने में हमें लेक्चर दिया करे तो मैं कहता हूँ कि हम उसके मदा हो गए हैं. और मैं खुद जब इंस्ट्रक्टर रहा हूँ स्टाफ कॉलेज में, और मैंने बड़े बड़े लेक्चर, जिसमें से जावेद गामदी साहब को मैं लाता था अपने प्रेजेंटेशन लेक्चर के लिए, लेकिन मैंने इनकी जो प्रेजेंटेशन स्किल देख ली और मटेरियल जिस तरह ने कलेक्शन की है, कमाल की थी. मैं इसका फिर शुक्रिया अदा करता हूँ. मैं चूंकि कहीं जाना है तो बहुत थैंक यू वेरी मच इरफान साहब, वेरी मच थैंक यू वेरी मच. ठीक है सर, इंशाल्लाह. ठीक, थैंक यू सर. आप लोगों ने अपने क्वेश्चंस कुछ किए हुए हैं तैयार? दुरानी साहब आप बैठे हैं? वकार दुरानी साहब. जी सर मौजूद हूँ. अच्छा, आपकी क्या राय है? ठीक रहा है लेक्चर? भी ज्यादा था मेरे हिसाब से. तो जी आवाज कट रही थी, फिर बताएंगे. मैंने कहा सर कंटेंट अच्छा तो था, पर एक वक्त के लिए काफी ज्यादा भी था. अच्छा, सही. अच्छा, ये चीफ साहब गए हैं तो मैं देख रहा हूँ कि 2 बंदे और भी चले गए हैं, तो जरा थोड़ा सा तशरीफ रखें. बल्कि एक और भी चला गया, तो थोड़ा सा आप लोग वेट करें तो कंक्लूड करके फिर इंशाल्लाह वो करते हैं. बरकी साहब, फरीद बरकी साहब, आवाज आ रही है? जी सर, आ रही है सर. जी बताएं, आप क्या पूछना चाह रहे थे? फिर एक बेसिक क्वेश्चन ये है कि जिस तरह आप हम देखते हैं ना सर, जो बाकी डिपार्टमेंट्स है और पब्लिक सेक्टर के जो डिपार्टमेंट्स हैं, जिस तरह सर मेन जो डिफरेंस है वो सिविलियन का और मिलिट्री का होता है सर. तो मिलिट्री में सर बेसिक होता है सर, जो उनकी मेन स्ट्रीम है सर वो है डिसिप्लिन. और डिसिप्लिन में बॉस का यस होता है, बॉस का नो होता है. तो जो अभी हमने आज कंटेंट सुना है उसकी तो बेसिक वो चीज़ यही है ना कि इररेस्पेक्टिव ऑफ मतलब कि कोर्ट डिसाइड कर रहा है व्हाट यू सीम गुड, जो आपको यानी अच्छा लगे उसको आप ओबे करें, जो अच्छा ना लगे उसको आप डिफेंड करें सर. तो ये तो सर पहले से ही हमारे पब्लिक सेक्टर में चलता आ रहा है, जिसकी वजह से ओवरऑल प्रोग्रेस वगैरह खराब होती है. और दूसरी तरफ जिस डिपार्टमेंट में ये चीज़ें नहीं होती तो वो ओवरऑल जिस डायरेक्शन में भी जा रही हो, लेकिन आफ्टर 5 years या 10 years उनकी जो एंड रिजल्ट्स होते हैं ना, ओबे करने का या सीनियर का सारी डिसीजंस मानने का, वेदर दे आर गुड और दे आर बैड, वो उसमें कामयाब हो जाते हैं, एंड रिजल्ट उनका अच्छा निकलता है.
سر تو ابھی بیسک یہی کوشچن ہے کہ کیا وہ ماڈل صحیح ہے یا یہ ماڈل صحیح ہے؟ ٹھیک. اچھا شاہد صاحب میں بھی یہاں پہ ایک چیز ایڈ کروں گا. جی حکم پلیز. جو بات انہوں نے کی ہے وہ سب سے امپورٹنٹ باتوں میں اگر اس میں انکلوڈ کریں تو وہ جو ٹالرنس لیول ہے نا ہمارا, وہ اس میں چاہے وہ ہمارے ہائر جاب میں ہو, کیونکہ ہم نے بھی دیکھا ہے اپنی یہ 20 سال کی سروس میں کہ جو ہمارے باسز ہوتے ہیں نا وہ کہتے ہیں کہ جی یہ لکھ کے لائیں تو یہ ایکسیپٹیبل ہے. یہ کبھی نہیں وہ کہتے کہ آپ نے یہ کامنٹ لکھا ہے میں اپنا یہ والا میرا اسٹانس ہے میں لکھا, وہ کہتے ہیں جی آپ لکھ کے لائیں. تو یہ وہ ٹالرنس جو سی ہے نا, وہ اگر کسی کا ڈفرینس آف اوپینین ہوتا ہے تو وہ اپنا اس کے اوپینین کو ختم نہ کرے, اور جو ان کا اپنا اوپینین یعنی کہ جس بندے کا خود وہ تھاٹ ہے اس تھاٹ کو ختم کر دی جاتا ہے. تو ایک یہ بھی وجہ ہوتی ہے کہ لوگ ڈسکریج ہو جاتی ہے, اور جو ان کی اپنی سوچ ہوتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے, اور وہ سوچ ان کے اوپر امپلیمنٹ ہو جاتی ہے. تو ٹالرنس ہم سب میں تھوڑی دیر پھر ہم ریپ اپ کرتے ہیں تاکہ پھر ڈسکشن شروع ہو. جی اوکے اوکے, تو ہم یہ آ رہے ہیں کہ جو ہمارا ایک ٹپیکل جو پیکٹ ہے نا وہ ہے دن کا. اگر اس پیکٹ کو ہم نے نہیں نا صحیح طریقے سے روزانہ پلان کیا, اٹس اباؤٹ ڈیلی سینٹرنگ آور سیلف, ایڈجسٹنگ آور سیلف اینڈ کیرینگ فارورڈ. اور زندگی میں ٹائم مینجمنٹ کوئی شے نہیں ہوتی. ٹائم کو میں کیسے مینج کر سکتا ہوں, وہ تو فلیٹنگ چیز ہے, ہو رہا ہے. واٹ آئی کین مینج از اونلی پرائورٹائز مائی ورک, کیونکہ لمبی لسٹ ہوتی ہے. از اٹ دی موسٹ امپورٹنٹ تھنگ آئی ایم گوئنگ ٹو ڈو in this time block and in this time block and in this time block. تو وہ اصل چیز ہے, اور پھر بندے میں وہ شکر ہونا چاہیے جو ہم کہہ رہے ہیں. اور یہاں پہ ہم آئے تھے. اب یہ بڑی اچھی ڈینیل پنک کی کتاب میں آپ کو سافٹ میں بھی دے سکتا ہوں, دوں گا. دیکھیں انہوں نے بڑا انٹرسٹنگ اس میں ایک چیپٹر تھا اس پہ کہ when working with your group تو آپ belongingness کیسے پیدا کرتے ہیں. اس میں ایک بات یہ تھی کہ ای میل response time is the single best predictor of whether employees are satisfied with the boss. آگے یہ لکھا ہوا ہے the longer it takes for a boss to respond to their emails, the lesser satisfied people are with their leader. ہم کتنے ریسپانسو ہیں اپنے انٹرنل کلائنٹس کو, جو ہمارے کولیگز ہیں اور ہمارے باسز ہیں, سینئرز ہیں, جونیئرز ہیں, وہ انٹرنل کلائنٹس ہیں نا, اور کتنے ریسپانسو ہیں ٹو آور ایکسٹرنل کلائنٹ, the citizen and the business. وہ بہت زیادہ میٹر کرتا ہے, بہت زیادہ میٹر کرتا ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ میں ایک انٹرنیشنل کمپنی میں اس طرح سے ہوں, 100 ملکوں میں ہمارا فٹ سٹیپس ہے. میں جس بندے کو رپورٹ کرتا ہوں وہ اپنے جہازوں میں سفر کرتا ہے, لیکن کبھی ایسا نہیں ہوا کہ میں نے میری کمیونیکیشن اس کے ساتھ 3 مہینوں میں ایک دفعہ ہی ہوتی ہے کہ میں نے ایک جواب بھیجا ہو اینڈ ودن 10-20 منٹس اینڈ سم ٹائم انسٹنٹلی اس کا جواب نہ آیا ہو. میں حیران رہ جاتا ہوں کہ یار پیپل پرائورٹائز ریئلی. ہم تو بس ٹھیک ہے یار میں سوچ لوں, میں جیسے سوچ رہے ہیں, تو اس پہ ہمیں سوچنا چاہیے کہ. اور پھر کچھ میں نے یہاں پہ میں ایک یونیورسٹی یا تھوڑا سا وہ انسٹیٹیوٹ تھا, سینٹر فار ایڈوانس اسٹڈیز اینڈ انجینئرنگ کیس, ان کے پاس کوئی ڈیفینس کے پروجیکٹ تھے, تو وہاں پہ میں نے 3 سال پروجیکٹ مینجمنٹ کی کلاسز رن کی ہیں گڈ کمپنیز. نیوی کو میں نے نیوی کا ایک کمانڈر اینڈ دا انٹائر شپ کا اسٹاف, اور میں نے 4 اس طرح ان کے کمانڈرز کو کیا. تو میں پوچھتا تھا کہ اچھا پروجیکٹ میں آپ کیا مینج کرتے ہیں. کین یو امیجن ان 2 or 2.5 years کسی ایک گروپ نے بھی ٹیم ڈیولپمنٹ کو ایز اے پروسیس ٹو بی کنسیڈرڈ انہوں نے پوائنٹ آؤٹ نہیں کیا. پھر میں انہیں بتاتا تھا کہ دیکھ لو یہ ہمارا کلچر ہے, ہم کہتے ہیں جی کوالٹی مینج کرنی ہے, فلانی مینج کرنی ہے, ڈنگڑا مینج کرنا ہے, رسک مینج کرنا ہے, شیڈول مینج کرنا ہے, فلانا. لیکن nobody has ever talked کہ میں نے ٹیم کو بھی موٹیویٹ رکھنا ہے کیے جائیں. اور ہو کبھی بڑھ جاتا ہے, جو میں کہتا ہوں لیور بردر. یہ میں نے ایک رولر کی ڈائری سے لیا ہے.
रियल वाला रूल के लिए कागज तलब किया गया था, लिखा था उठा हुआ लिखो, एशिया में बहुत सी बैतुल माल पर बात पड़ी। यमन में खराज की एक मुतय्यन मिकदार मुकर्रर थी, फरमाया कि नहीं फसल को रकम के मुताबिक वसूल करनी चाहिए, क्योंकि सारे मुल्क से माफ कर दी जाए, सारी मुमलिकत की यकसम पैमाने मुकर्रर किए जाए। कोई किसी जुल्म या इतला की कोई नेक मशवरा दे तो उसको 100 से 300 दिनार तक इनाम मिलेगा। तकवा असल चीज है। दुश्मन से ज्यादा अल्लाह की मसीयत से डरें। अल्लाह के से अपने नफ्सों के मुकाबले में मदद चाहो, जैसे कि अल्लाह ताला ने तुम्हें अपने दुश्मन के मुकाबले में मदद चाहते हो। सफर में अपने साथियों के साथ नरमी का बर्ताव करें। दिस इज वन पेज, इमेजिन। तो असल बात फिर वही है, ये हमारा है 7199 याद रखनी चाहिए जिंदगी में बार बार। और हजूर सल्लम की ये बात, लोगों के लिए वो पसंद करो जो अपने लिए पसंद करते हो, और फुलफिल योर कमिटमेंट्स। जो मैंने आज कमिटमेंट की हुई हैं, अगर मैं वो नहीं करता तो लिमा तक़ूलून मा ला तफ़अलून, वो करते क्यों जो कहते नहीं। तो ये बात है, मतलब इसमें गॉसिप सबसे बड़ी। और हमें अदल करने का नहीं कहा गया, मैं कहा गया वल्लाहि युहिब्बुल मुहसिनीन, मैं तो उसको करता हूं जो एक्सीलेंस लेवल पे काम करते हैं, उससे बढ़कर स्टेप अहेड। गालिब ने बड़ी इंटरेस्टिंग, गालिब वैसे तो बहुत ही पेचीदा शायर है, तो लेकिन एक मैं अगले दिन बच्चों को पढ़ा रहे थे, तो न सुनो गर बुरा कहे कोई, न कहो गर बुरा करे कोई, रोक लो गर गलत चले कोई, बख्श दो गर खता करे कोई। मैंने कहा कितने सादा तरीन और सटल अल्फाज में। और अगर हिस्ट्री देखें ना, तो वो लोगों ने जिन्होंने काम किया ना, उन्होंने इख्तलाफ और एहतराम को जमा किए रखा है, और वो सेंस ऑफ अकाउंटेबिलिटी। मैंने रात को जो एक्सपेरिमेंट किया वो ये था, 4-5 स्टूडेंट बैठे थे, वेरी वेरी ब्राइट, अल्ट्रा ब्राइट, A+ ग्रेडर्स। तो वो अपना कोई 10:30-11 बजे थे, मैं अपनी ये स्लाइडें फाइनल कर रहा था। मैंने कहा ये दसो कि यार आपके घरों में काम करने वाली आती हैं, और क्योंकि ऑल ऑफ देम वर गर्ल्स, और आप अपने भी काम अपने भाइयों शाइयों को कहते रहते हो, मुझे भी कहते हो, कोई ऐसी गल दसो द वर्स्ट दैट यू डिसलाइक अबाउट उस काम करने वाला, जिससे आपको काम पड़ता है। हमसे काम पड़ता है ना, ऐसे सरकारी महकमों को, बिजनेस को, सिटीजन को, इंडस्ट्री को, हमसे काम पड़ता है। या और पहले मैंने ये पूछा वर्स्ट आसान था क्योंकि, फिर मैंने ये भी पूछा अच्छा द बेस्ट भी आपने बताना है, सोच लो, और एक बंदे ने एक बात बतानी है, राइट, एंड दिस वाज द रिजल्ट। वर्स्ट में उन्होंने बताया, सुनते नहीं है, काम करवाना पड़ता है, काम चोर है, दिल लगा के नहीं करते। ये मुख्तलिफ जवाब है जो मैंने किए हैं, कंडेंस। और ये वो बच्चे हैं जो सेल्फ डायरेक्टेड रिस्पॉन्सिबल बच्चे, जो अपनी दाखिले खुद भरते हैं और स्कूल पे रिलाई नहीं करते, राइट। और जो बेस्ट मैंने कहा तो ये उन्होंने कहा कि जी बिना कहे करते रहते हैं और वक्त पे काम कर देते हैं। वो जो मासी थी ना, वो जो जुलेखा थी, वो जो हादिया थी, ये हमारे लिए मेरे ख्याल में दिस इज ऑल। आपने असल में तो खुद ही अपना, मैं मलेशिया में होता हूँ आजकल, मोस्ट ऑफ माय टाइम इज स्पेंट इन मलेशिया। वहां पे उसी काउंटर पे, उसी फार्मेसी पे, जो मलेशियन मुसलमान लड़की विद द सेम रोल चाइनीज लड़की विद द सेम क्वालिफिकेशन 3 गुना लेती है चाइनीज, 3 गुना, 300%, नॉट 30%, 3 times। रीजन कि आप मले लड़की से पूछ के देख लें कि आपके पास वो फलाना नेल क्लिपर है, तो नॉट श्योर, आप उस शेल्फ में पूछ के देख लें तो उसको याद होगा, उसने देखा हुआ होगा, वो आपके साथ आएगी, आपको उठा के देगी। इतना फर्क है, मतलब वो आप समझ गए उस बात को। तो कल्चर का के अंदर के मैंने करना है वो काम। बॉटम लाइन ये है कि जो अब असल तो ये है कि मेरे काम में खूबसूरती आएगी अगर मैं काम से मोहब्बत करता हूं तो। लेकिन जैसे मैंने कहा कि 95% लोग एचआर की स्टडीज हमेशा यही रहती हैं कि वो बस बाय डेंट ऑफ देयर डेस्टिनी वहां पे पहुंचे हुए हैं। तो लेकिन जब अब आ ही गए हम, तो हमें उस काम से मोहब्बत करनी चाहिए, उसकी कदर करनी चाहिए, ठीक है। और सबसे जो सोर्स एनर्जी का सबसे बड़ा है ना, वो शुक्र है कि मैं शुक्र करूं। और मैंने अगर अपने कुछ टारगेट्स इंटरनल नहीं बनाए हुए कि इस हफ्ते में मैंने ये करना है, हफ्ता अल्लाह ताला ने एक पैकेट बना के दिया है ना, और इस महीने में ये काम करने हैं, और मैंने अपने आप को अगर उनके साथ सिंक नहीं किया हुआ, फिर अगर ने उस सिंक में
اپنی باڈی کا خیال نہیں رکھا, کیونکہ ظاہر میری انجن کام کرے گا تو میں کروں گا نا. تو دیز تھنگز باڈی اسپرٹ گو ٹوگیدر. اس کے بھی ٹارگیٹس ہونی چاہیے کہ میں نے اپنے وزن کتنا کرنا ہے, اور میں نے اپنی وہ نیند کتنی ٹھیک کرنی ہے, اور اپنی فیملی کے ساتھ میں نے کیا کرنا ہے. اس کو اگنور کیا تو پھر وہ ہمارا بیلنس خراب ہے. اور اپنی لرننگ پہ کام کرنا, کتنے گھنٹے. سچی بات یہ ہے کہ آج کا پروفیشنل 8 سے 10 گھنٹے ویک میں اپنی سیلف گرومنگ پہ نہ گزارے تو مجھے پتا ہے کہ I become irrelevant from the market in 2 to 3 weeks. Simply they don't need me. اس پہ وقت گزارنا چاہیے, اور پھر اپنا بھی کچھ سوچنا چاہیے کہ میں نے یہ تو نہیں نا کہ ریٹائر ہونے کے بعد میں کیا کرنا ہے. تھنک رائٹ ناؤ کہ یار میں یہ کام کروں گا بیکاز آئی لائک اٹ. اور یہ جو ہم کہہ رہے تھے نا بیلنس فائنینشیل ورسز نان فائنینشیل, تو یہ ڈیلی کا کام ہے. تو اصل بات ان ون ورڈ از ٹیک چارج آف یور سیلف. پہچانیں اپنے آپ کو کہ ہم کیا ہیں, ہمارا کیا فریم ورک ہے, ویئر ایم آئی کمنگ فرام, ہو ایم آئی اکاؤنٹیبل ٹو. اور ہمارے چونکہ ڈیلی میں لین چینج ہو رہی ہیں, ادھر میں خود ہوں رات کو, پھر میں ایک ورکر ہوں یا میں مینیجر ہوں, اور پھر میں ایک فیملی مین ہوں, پھر میں ایک بیٹی کا باپ بھی ہوں فلانا. تو جب میں لین چینج کرتا ہوں نا, اس وقت مجھے ان پلگ کرنا چاہیے. میں گھر کی ٹینشنیں ساری دفتر میں لے آتا ہوں, اور دفتر کی ساری ٹینشنیں آ کے بیوی پہ جھاڑتا ہوں. نو, آئی ہیو ٹو ان پلگ. ایبلٹی ٹو ان پلگ یہ ہمارے سسٹم میں نہیں ہے, اور پرانے سسٹم میں بہت زیادہ تھی. لوگ نماز کو ان پلگ کرنے کے لیے یوز کرتے تھے. سنا ہوا نا کہ وہ کھڑا ہوا ہوتے تھے لوہار, تو وہ جو ہی اذان ہوئی تو وہ وہیں پہ پھینک دیتے تھے اسٹوو. اپنے آپ کو ان پلگ کرنے کا سب سے بڑا سورس میڈیٹیشن ہے, یوگا ہے, ایکسرسائز ہے, اور نماز ہے. یہ ان پلگ اگر ہم نے نہیں کیا اور ہم نے وہی ٹینشن ادھر سے کیری آن کر کے بچے پہ کی ہوئی ہے, دیٹس ناٹ. ٹائم نکالیں, ½ an hour ڈیلی اور 2 an hour فار the family. ادروائز یہ ہو نہیں سکتا. وہی مشین ہے نا جس نے ادھر ادھر کام کرنا ود ڈفرنٹ رولز. اور اپنے سب کانشیس مائنڈ کو استعمال کریں, وہ 5-10 منٹس ان دا بگننگ, 10 منٹ ایٹ نائٹ, کہ میں نے آج کیا کیا ہے. اس سے شکر کا بھی احساس پیدا ہوتا ہے, اس سے صبح کی پلاننگ بھی ہو جاتی ہے, اور ہمارا دماغ صبح آپ کو خود ہی بتا دیتا ہے کہ جی یہ کریں آپ. تو یہ باتیں ہیں. اور صلاۃ سے بہتر کوئی ٹائم مینجمنٹ کی چیز ہے, اور نیپ سے بہتر دنیا نے کوئی ریسٹوریٹو ڈھونڈا ہے تو یہ جھوٹ ہے. نیپ جو ہے نا, اب سائنس ہیز پروون کہ وہ 1 سے 3 بجے کے درمیان اگر 20 سے 30 منٹ جو بندہ لیٹ جائے گا اینڈ تھنکنگ اباؤٹ نتھنگ, اور اس کی برین ویوز ایک تو واپس آ جائیں گی, اس کا دوسرا دن اتنے ہی انرجی لیول کا گزرتا ہے ایز اف ہی ہیڈ 2 days. اور وہی اگر ہم نے ضائع کر دیا, اور نہ وہ ظہر کے بعد, ہمارے تو سسٹم نہیں ہے کہ ظہر کرو اس کے بعد نیپ روم بنانا شروع کر دیے یار امیزون نے اور گوگل نے اور آئی بی, جنہوں نے اپنے بندوں کو کھوتوں کی طرح کام دینا ہے. تو بلیو یو می the rest of the day جس میں ہوتا ہے نا برکت آ جاتی ہے. اینڈ دس از اے ویری گڈ بک. اس کی میرے پاس سافٹ میں نے کاپی کی, میں آپ کو بھجوا بھی سکتا ہوں. اور آپ نے مجھے اصل میں ساری باتوں کا جواب پہلے ہی بتا دیا تھا, which is this rest all rest. وہ کہتے ہوتے ہیں, یہودی کہتے ہیں کہ وہ اپنے ان کی کتاب ہے نا, تو ان کا ایک بڑا زبردست ہے, harm not others, this is Torah, all rest is commentary. آپ نے جواب تو پہلے ہی بتا دیا. وَنَشْهَدُ أَن لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنْتَ وَنَسْتَغْفِرُكَ وَنَتُوبُ إِلَيْكَ. And now it's open, we can discuss. عرفان صاحب تھینک یو ویری مچ. تو یہ بڑا اچھا سیشن تھا. ہمارے چیف صاحب جب یہ جو ٹیکنیکل گلچ تھا اس دوران ان کو جانا پڑ گیا تھا, تو بیفور ہی لیفٹ تو انہوں نے کہا تھا میں آپ کو کنوے کر دوں کہ وہ آپ کا بہت زیادہ شکریہ ادا کر رہے تھے, اور کہہ رہے تھے کہ وہ بہت زیادہ امپریس ہوئے. وہ کہہ رہے تھے کہ انہوں نے وہ وابڈا اسٹاف کالج میں بھی رہے ہیں ایز انسٹرکٹر. تو وہ کہہ رہے تھے کہ وہاں پر ہمارا جو ادھر کوٹ لکھپت میں بھی ہمارا ٹریننگز چلتی ہیں, اور وہاں پر بھی اسلام آباد میں بھی وابڈا ایڈمنسٹریٹو اسٹاف کالج H8 میں ہے. تو وہ کہہ رہے تھے وہ ان کو بھی کنوے کریں گے, ان کے جو ریگولر ہوتے ہیں ہمارے ٹریننگ سیشن. ہلو کوئی گل میں تو تھوڑی دیر تک ہلو. اچھا ان کا نا تھوڑا پرابلم دوبارہ ہو گیا ان کے لیپ ٹاپ کا, تو پھر یہ سیشن اینڈ کرتے ہیں. تو آپ کے جو
वो कर दीजिएगा, भेज दीजिएगा, तो फिर मैं उनको वो कर दूंगा, तो उनका फिर ऑडियो या रिटर्न जो भी होगा मैं आपको ग्रुप पे कन्वे कर दूंगा। तो थैंक यू वेरी मच। वो दोबारा दूसरी दफा उनके वो लैपटॉप का प्रॉब्लम हो गया, वो कह रहा था कि ये इत्तेफाक से पहली आमतौर पर होता नहीं है, तो हो गया। तो थैंक यू वेरी मच। अगर किसी का कोई कमेंट हो तो बता दें या फिर एंड करें। सर बहुत अच्छा लेक्चर था, वन ऑफ द बेस्ट प्रेजेंटेशन। बहुत सारे सेमिनार्स अटेंड किए हैं, बहुत सारी जगहों पे सुना भी है लोगों को, मतलब इस तरह लगा टेक्निकली भी और मॉरली भी और रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से भी ना बड़ा नॉलेज था। और किसी जगह पर भी ऐसा नहीं हुआ कि हम अपना इंटरेस्ट लूज कर जाए या हमें बोरिंग लगे। मतलब बहुत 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 जबरदस्त, बहुत जबरदस्त। जी थैंक यू। मैं कन्वे बहुत अच्छा आपके जी सर, मजा आया सुनने का, बहुत अच्छा लगा। इंशाल्लाह डिफरेंट टॉपिक्स पे चीफ साहब जिस तरह कह रहा था कि महीने में एक दफा, तो इनको और टॉपिक बताइएगा आप जो जरूर आपको जरूर। चाहिए। ना उन्होंने हदीस से, कुरान से भी हवाले दिए हैं, उन्होंने पोइट्री को भी जो चूज किया, उनका सिलेक्शन, बोलने में बहुत क्लैरिटी, उनके एक्सेंट बड़ा जबरदस्त है कि मतलब सुनने का में अच्छा लगता है और असर करता है। सही सही, बहुत अच्छा। तो फरीद बरकी साहब, अशफाक साहब, आपके क्वेश्चंस तो मुझे वो होते हैं, वो भी मैं उनको कन्वे कर दूंगा। इसके अलावा किसी का क्वेश्चन हो तो मुझे भेज दीजिएगा। मेरा नंबर आखिर में 2366 है। हमारे EHP वालों के पास, PP वालों के पास है, बाकी जो दोस्त हैं उनके पास अगर ना हो तो आखिर में 2366 व्हाट्सएप पे उस पर मुझे भेज दीजिएगा, या ग्रुप पे, तो वो फिर उसका भी आपको कर लेंगे। तो थैंक यू वेरी मच। फिर अब एंड करते हैं, तो इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट वीक मुलाकात हो। अल्लाह हाफिज। हाफिज सर।